तमाम लोगों से मैं गुजारिश करूंगा, हसन अल्लाह यारी को, बबुआ को, उसकी पूरी टीम को, तमाम राफजियों को, खुले छुपे हरे नीले काले पीले जितने हैं सबको मैसेज करो कि हसन अल्लाह यारी, मैं कहता हूं अल्लाह की कसम, वो फाहिशा का लड़का, वो जानिया का बेटा, खुदा की कसम जहर का प्याला पी लेगा, तख्ते दार पे लटक जाएगा, गार में छुप जाएगा, वो मुझसे मुनाजरा कर ही नहीं सकता है, उसका उसमें दम ही नहीं है मुझसे। अरे वो मुनाजरा न करने के लिए तो इतने बहाने कर रहा था। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व आलिहि व अस्हाबिहि अत्तय्यिबीन अत्ताहिरीन लानतुल्लाहि अलर राफ़िदीन अल मुर्तद्दीन इला यौमिद्दीन। अम्मा बाद, क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन जाअकुम फ़ासिक़ुम बिनबइन फ़तबय्यनू, सदक़ल्लाहुल अज़ीम। बिरादरान अहले सुन्नत, सामईन मोहतरम, आज के इस लाइव आने का मकसद अहबाब अहले सुन्नत की जानिब से वो चंद सवालात है जो इंटरनेट पर गर्दिश कर रहे हैं और वो मुझसे रब्ता नहीं कर पा रहे हैं, मुख्तलिफ़ साइट्स पर वो अपने कमेंट्स वगैरह कर रहे हैं। तो मैंने सोचा कि क्यों ना इन तमाम सवालात का मुख्तसरन और जामिअ जवाब मैं दूं। जैसा कि आप जानते हैं 13 तारीख़ को जो तमाशा हुआ और जो चालें चली गई, जो मक्कारी की गई, तो उस वक्त बहुत से लोग इस धोखे को समझ नहीं पाए और बदगुमानी का शिकार हुए। अभी अभी मैंने कुरान मजीद की जो आयत मुबारका पढ़ी है, अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, सूरह हुजरात की आयत नंबर 6 है कि ऐ ईमान वालो, अगर फासिक कोई ख़बर लेकर आए तो उसकी तहक़ीक़ करो। ऐसा ना हो कि तुम उसकी बात को मान लो और उसके बाद फिर फितने खड़े हों, फसाद हों, नाचाकियाँ हों, बदगुमानियाँ हों। इस सिलसिले को रोकने के लिए बेहतर है कि फासिक की लाई हुई बात की खूब अच्छे से छानबीन की जाए। 13 जून 2025 को हसन अल्लाह यारी ने अपने ऑफिशियल यूट्यूब चैनल के ऊपर जो 2-4-10 दिन पहले उसने लिंक लगाई थी, उस लिंक पर वो आकर बैठा और जैसा कि उसकी आदत है कि मुझसे बात करने के लिए वो अकेले नहीं आता है, पूरी टीम के साथ आता है। वो सारे उसके दोस्त अहबाब फ्रेम के अंदर जमा थे, वो उनसे बातें कर रहा था, ललकार रहा था, धाड़ रहा था और मुझे जो है अहबाब के मैसेज पे मैसेज, फ़ोन पर फ़ोन, हत्ता कि मेरे साथ जो बच्चे बैठे हुए थे उन तक को फ़ोन आने लगे कि हज़रत को कहिए आइए आइए आइए। मैंने किस हद तक कोशिश की, कब तक कोशिश की, मेरे साथ क्या क्या मामलात पेश आए, ये बग़ैर जाने समझे मुझसे पूछे। लोगों ने क्या किया, बदगुमानियाँ शुरू कर दी, तरह तरह की बातें शुरू कर दी। फिर बाद में जब हमने छोटी छोटी क्लिप्स अपने व्हाट्सअप चैनल के ज़रिए भेजना शुरू किया और यूट्यूब पे भी अपलोड किया, बाद में हुज़ूर मुफ्ती आज़म महाराष्ट्र मुफ्ती महमूद अख्तरुल क़ादरी साहब दामत बरकातुहुमुल आलिया का भी स्टेटमेंट आया, बयान आया। आपके भांजे हज़रत मौलाना मुफ्ती फ़हीमुल क़ादरी साहब दामत बरकातुहुम ने भी एक बहुत अच्छा खिताब 14 तारीख़ को भिवंडी के सरज़मीन पर उर्स फ़ातह भिवंडी के मौके पर फरमाया और उसके बाद मेरी तकरीर भी हुई। और फिर जो हमारे सुन्नी हसास बच्चे इंटरनेट पर दीन व सुन्नियत का काम करते हैं, उन्होंने नल्ला यारी की पोल खोलना शुरू किया, तो काफ़ी हद तक बदगुमानियाँ लोगों की दूर हो गई। आज मैं कोशिश करूँगा कि इस गुफ्तगू में जो चंद सवालात लोगों के हैं, मैं उनके सवालात को लेकर उसका जवाब दूँ। तो मुझे उम्मीद कवी है। असल में इसमें 3 तरह के लोग हैं। एक वो जो शुरू से हमारे साथ अपडेट थे, तो वो किसी के बहकावे में नहीं आ रहे। एक ऐसे थे जो आए गए, पूरा ना इधर का सुना ना उधर का सुना, वो बदगुमानी का शिकार हो गए। तीसरे वो थे जिन्होंने सिर्फ उस तरफ ही का सुना, इधर ध्यान ही नहीं दिया, वो पूरी तरह बदगुमान हो गए। अब जो आधा अधूरा सुनने वाले थे, तो उनमें से बहुत सौ की इस्लाह हो गई, बहुत सौ ने अपने कमेंट से रुजू किया, अपने अल्फाज से रुजू किया, बराह रास्त मेरे अहबाब को फ़ोन करके इत्तला दी कि हम हज़रत से मुआफ़ी चाहते हैं। बल्कि मैं एक बात बता दूं कि हमारे इलाके में एक साहब हैं जो रिक्शा ड्राइवर हैं और उनको किसी ने खिलाफत भी दे रखी है, पीर साहब है। तो उन पीर साहब ने भी मुझे बाकायदा एक मेरे बच्चे के ज़रिए फ़ोन करके मुआफ़ी मांगी कि हज़रत मैं बदगुमान हो गया था, उसके फ़रेब को नहीं समझा, लेकिन जब हक़ाइक़ धीरे धीरे आ गए तो मेरी आँखें खुल गई, अल्लाह और रसूल के लिए मुझे माफ़ कर दें। तो मुझे बहुत खुशी महसूस हुई। अब मसला ये है कि 9 तारीख़ से ही मैंने अपना जो मशहूर नंबर है 9820-672-770 वो बंद कर दिया है। बकरीद गुजर चुकी, नंबर मैंने बंद किया, व्हाट्सअप डिलीट किया। अब ऐसे में अगर बाबा हो, कोई भी हो या आम लोग हों, मुझसे रब्ता करते हैं फ़ोन व्हाट्सअप पर, तो नहीं हो सकता है, इसलिए कि मैंने तकरीरें करना बंद कर दी है। अब लोग तकरीरों के लिए, मसाइल के लिए, बहस व मुबाहिसे के लिए फ़ोन लगाते हैं, तो मेरे दूसरे मामलात में खलल होता, इसलिए मैंने सिरे से नंबर बंद कर दिया। लेकिन जिस रात हसन अल्लाह यारी अपनी आईडी पे लाइव आया था, तो उस वक्त मैं भी अपने ऑफिशियल यूट्यूब चैनल सुन्नी जमीयतुल अहनाफ पे लाइव आया था। 3-4 मरतबा वो लाइव अभी भी पड़े हुए हैं और मैंने कहा ये एक नंबर दे रहा हूँ, इस पर लिंक भेजो। तो एक तो वो जब लाइव आया तो उसने कमेंट में पिन करके एक लिंक लगाई थी, वो कॉमन लिंक थी।
تو ایسا تھا کہ اس کے ذریعے اگر کلیم حنفی نام سے کوئی آتا ہے تو ہم ایکسیپٹ کریں گے. تو اب لوگوں کے کئی سوالات ہیں، جیسے مثال کے طور پہ میں نے کچھ لکھ رکھا ہے کہ چیلنج غلط تھا، شرائط غلط تھے، حضرت نے جھوٹی قسم کھائی، اپنا لنک بناتے، گھر میں بیٹھتے، لائبریری میں بیٹھتے، گاڑی میں کون سا مناظرہ ہوتا ہے نا. اس طرح کی چند باتیں ہیں. حالانکہ اس کا جواب کافی حد تک لوگوں کو مل چکا ہے، اور سید حسنین بقائی صاحب نے بھی ٹیکنیکل لائن سے اس کی بہت اچھی پول کھولی ہے. ہمارے واٹس ایپ چینل میں نے اس کی لنک دی ہے، آپ اسے ضرور سماعت کریں. تو جو لنک اس نے دی تھی، میں اس پر جب وہ لائیو آیا اور مجھے میسیجز آنے لگے تو ہمارے واٹس ایپ چینل کے اندر ہماری احباب کی بات ہونے لگی. میں نے کئی بار اس پر ٹرائی کیا لیکن وہ لاک تھا، اس میں انٹری نہیں کر پا رہا تھا، جا نہیں پا رہا تھا. پھر جب میں نے قوم کو یہ بات بتائی فی الفور اسی وقت کہ دیکھو یہ لاک ہے، میں اس میں انٹری نہیں کر پا رہا ہوں، میں کیسے جاؤں گا اس میں. تو پھر ہوا یہ کہ ایک اسپیشل لنک دی گئی. اسپیشل لنک کے ذریعے بھی میں نے کئی بار کوشش کی، گھر سے کار تک، مزار شریف میں جا رہا تھا، بیچ میں احباب ملے، بچے ملے، پھر واپس ریٹرن میں گھر پر آیا. ریٹرن آنے کے بعد بھی میں نے کوشش کی. تو 2-3 بار جو میں کنیکٹ ہوا اسپیشل لنک کے ذریعے، کیا حشر ہوا اس پر بھی میں تبصرہ کروں گا. سر دست میں چند سوالوں کے جوابات دینا چاہتا ہوں. اس میں ایک سوال یہ بھی ہے کہ آپ نے بنارس کی تقریر میں حضرت عباس اور حضرت باقر کے نام کو بگاڑا، اور 12 تاریخ کو جو آپ نے ویڈیو اپلوڈ کی تھی اس میں حضرت امام مہدی کا مذاق اڑایا. تو اس طرح کی باتیں. تو میں وہ تمام سوالات لیتا ہوں. نمبر 1، کل ایک گجرات کے پیر صاحب ہے، ان کی لنک میرے نظر سے گزری، ویڈیو نظر سے گزری. ان کو بہت کم لوگ جانتے ہیں. ابھی میں اگر ان کا ویڈیو اٹیچ کروں گا تو پھر لوگوں کی ایک بری عادت یہ ہے کہ میں اگر کسی کا نام لیتا ہوں تو اس کے پیج پر، اس کی ID پر جا کر اس کو دیکھتے ہیں، سبسکرائب کرتے ہیں، فالو کرتے ہیں. بھلے بیڈ کمنٹ کرنے کے حساب سے ہی کرتے ہیں، لیکن کیا فائدہ ایسے فالتو لوگوں کو سننے کا. ایسے فالتو لوگوں کی اچھی بات بھی نہیں سننی چاہیے. تو خیر وہ کوئی بہت ایسے علاقے کے ہوں گے جن کو 2-4-10 لوگ جانتے ہوں گے. تو ان پیر صاحب کی متی ماری گئی ہے. کہتے ہیں کہ چیلنج دینے والا دعویٰ کرنے والے سے بڑا بدبخت ہے معاذ اللہ. یعنی جو شیخین کو کافر کہہ رہا ہے، نلہ یاری، اس سے زیادہ بدبخت یعنی پھوٹے نصیب والا میں ہوں جو میں نے چیلنج دیا. میں پیر صاحب کو کہوں گا، آپ نے حدیث و قرآن کا گہرائی سے مطالعہ کیا ہے؟ نہیں کیا ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرعون سے وجود خدا پر بحث کی یا نہیں کی؟ حضرت ابراہیم علیہ نبینا علیہ السلام نے نمرود سے خدا کے وجود پر بحث کی یا نہیں کی؟ یہ قرآن کے اندر ہے یا نہیں ہے؟ 3 پارے میں بھی اس کا تذکرہ ہے. نبی علیہ السلام نے نجران کے عیسائیوں سے بحث کی یا نہیں کی؟ کی نا. پھر اسی طریقے سے سیدنا امام اعظم ابو حنیفہ نے دہریوں سے خدا کے وجود پر بحث کی یا نہیں کی؟ کیا ان لوگوں کو خدا کے وجود پر بھروسہ نہیں تھا؟ بحث کرنے والوں کو تھا، یقیناً تھا، قطعاً تھا. لیکن اس کو قائل کرنے کے لیے اور عوام کو اس کے شر سے بچانے کے لیے بحث کی جاتی ہے. ایسا نہیں ہے کہ چیلنج کرنے والے کو معاذ اللہ ثم معاذ اللہ اس میں شک ہوتا ہے. امام اعظم ابو حنیفہ نے امام اوزاعی رحمہ اللہ سے فاتحہ خلف الامام کے مسئلے میں بحث کی یا نہیں کی؟ حالانکہ یہ ایک سراسر اختلافی مسئلہ، اس میں دونوں طرح کے قول موجود ہیں، پھر بھی امام اعظم ابو حنیفہ نے ان سے بحث کی. حتیٰ کہ روضہ رسول کے پاس حضرت امام باقر سے سیدنا امام اعظم نے قیاس کے صحیح ہونے پر بحث کی نا. تو ایک عرصہ دراز سے یہ سلسلہ چلا آ رہا ہے کہ قائل کرنے کے لیے، لوگوں کو شر اور فتنے سے بچانے کے لیے بات کی جاتی ہے. پیر صاحب عجیب دماغ کے آدمی ہیں، ان کو اتنی موٹی بات نہیں سمجھ میں آتی ہے. تو جو شخص امریکہ میں بیٹھ کر شیخین کریمین، یعنی ایسی پاک ہستیاں، ایسی عظیم ہستیاں کہ جن کی تربیت ہی وحی الہی کی روشنی میں ہوئی ہے، اور جن کا ایمان بقول آپ کے ہی ایمان نہیں، ایمان کامل ہے، اسلام نہیں، اسلام کامل ہے، وہ ہر اعتبار سے کامل، اکمل، مکمل ہے. تو جب ان پر بھونک رہا ہو تو ظاہر سی بات ہے یہ غیرت ایمانی کا تقاضا ہے کہ ہم آگے آ کر اس کو جواب دیں گے. وہی کیا میں نے 19 اپریل کو کلکتہ کی سرزمین سے اسے چیلنج دیا. 15 مئی کو میں نے شرائط پیش کی. خدا کی قسم ایک بات مان کر چلیے کہ جسے لوگ اس کی چالاکیوں کے سبب دلائل سے گھیر نہیں پاتے تھے، اسے شرائط میں اٹھا کر پٹکا ہے میں نے. یہ شرائط وہ تھی جو اس کے گلے کی ہڈی تھی. مرتا کیا نہ کرتا، چرسیوں گنجیڑیوں کی ایک ٹیم کے ساتھ ہفتے میں 2-3 بار لائیو آ رہا ہے. پھر لوگ کہتے ہیں کہ آپ نے 10 کو وعدہ کیا تھا، قسم کھائی تھی. میں نے 12 تاریخ والے ویڈیو میں بھی کہا ہے کہ میں نے یہ قسم نہیں کھائی کہ میں 10 کو شرائط پر بات کروں گا، بلکہ اس کے پہلے میں نے پوسٹ پون کیا تھا کہ یہ خود کہتا ہے میں گھاس نہیں ڈالتا، میں تھوکتا نہیں، میں توجہ نہیں دیتا، میں ایسے لوگوں کو سنتا نہیں. تو پھر کیسے مناظرہ ہوگا؟ جبکہ مناظرے کے لیے دونوں کا ایک دوسرے کی باتوں کو سننا، غور کرنا، دلائل پر غور کرنا یہ ضروری ہے. اس لیے مناظرہ پوسٹ پون ہے. پھر ہلہ مچائے. تو میں نے 12 کو ویڈیو ڈالا، اور میں نے 12 کو ویڈیو ڈال کر کیا کہا ذرا اسے آپ حضرات سماعت فرمائیں. عادت شرطیں جو میں نے لگائی تھی، میں نے اللہ کی کتاب سر پہ بات کو مؤکد کرنے کے لیے، اور میں کتاب اللہ کو سر پہ رکھ کر کہہ رہا ہوں کہ میں حسن اللہ یاری سے ایمان شیخین پر ایک ہی بات پر مناظرہ کروں گا، اور یہ ساری 16 شرطیں میں منسوخ کرتا ہوں. بس وہ مناظرے میں پہلے کوئی واسطہ، کوئی رابطہ نہیں، سیدھا آئے ویڈیو میں ڈائریکٹ میرے نام پر ویڈیو. اہمیت دینی پڑے گی، مناظرہ کرنا ہے تو آ کر کہے میں کلیم حنفی رضوی سے ایمان شیخین پر مناظرے کے لیے فلاں دن ان کی لنک پر. اور سہولت، اگر تجھے میری لنک پر نہیں آنا ہے تو میں تیری لنک پر آتا ہوں. 16 شرطیں بھی یہ جو شرطیں رکھی تھی ہم نے سابقہ، وہ 16 شرطیں ختم کر دی ایک نئی بات کے ساتھ.
تو تیری لنک دے, میں تیری لنک پر آتا ہوں. بس بات یہ, جیسے ہی میں آؤں تو ابو بکر و عمر کو نام کے ساتھ کافر ثابت کر, میں نام کے ساتھ جنتی ثابت کروں گا. اگر تو ثابت نہیں کر سکا اور میں بھی ثابت نہ کر سکا تو میری ہار کا اعلان کرنا. عزیزان ملت اسلامیہ, 1 منٹ 7 سیکنڈ کی آپ نے ویڈیو دیکھی میری. یہ 12 تاریخ کو میرے چینل پر پوری ویڈیو اپلوڈ ہے. اس میں صاف کہہ رہا ہوں کہ حسن اللہ یاری, یہ جو چالیں تم چل رہے ہو لوگوں کو لے کر بیٹھنے کی, یہ چھوڑ دو. تم صرف اتنا کہو کہ کلیم حنفی سے میں 1 بائی 1 اکیلا تنہا ایمان شیخین پر مناظرہ کروں گا. میں نام کے ساتھ کافر ثابت کروں گا, آپ نام کے ساتھ جنتی ثابت کرو. اب جس کا نام کے ساتھ جنتی ہونا ثابت ہو جائے تو ظاہر سی بات ہے اس کی موت کفر پر نہیں ہوئی, اس کی موت معاذ اللہ اسلام کے سوا کسی دین پر نہیں ہوئی, وہ ارتداد کی حالت میں نہیں مرا, وہ مومن کامل ہو کر مرا. چونکہ زبان رسالت نے انہیں کئی موقعوں پر جنت کی بشارت دی ہے. جب میں نے یہ کہا تو کیا حسن اللہ یاری نے یہ ویڈیو بھی میری سنی؟ نہیں سنی. اس کا جواب دیا؟ نہیں دیا. پھر تیرا کو میرا وہاں جانا بنتا ہی نہیں تھا. میں ہاتھ جوڑ کر احباب سے گزارش کروں گا, خدا را کچھ بولنے سے پہلے سوچا کریں, اللہ و رسول کے فرامین پر دھیان دیا کریں کہ ہم کیا بول رہے ہیں, اس کا وبال کہاں تک پہنچے گا. قرآن میں اللہ ارشاد فرما رہا, یا ایھا الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن ان بعض الظن اثم. فرما رہا کہ ایمان والو بہت زیادہ گمان کرنے سے بچو, کیونکہ بہت مرتبہ کوئی گمان گناہ ہو جاتا ہے. مومن کے بارے میں, خاص طور سے عالم دین کے بارے میں اس طرح بولنے سے بچو. آپ نے کمنٹ کر دیا, اللہ نہ خواستہ آئی ڈی بلاک ہو گئی, آپ مر گئے, ہیک ہو گئی, آپ کا کمنٹ پڑا رہا, اس کو پڑھ کے لوگ بدگمان ہوتے رہے. ملائکہ جو کرامن کاتبین ہے, لکھنے والے ہیں, وہ آپ کے نام اعمال میں گناہ لکھتے جا رہے ہیں. خدا را جتنے ایسے بیٹس کمنٹ آپ نے کیے ہیں بے سوچے سمجھے, ان کو ڈیلیٹ کرو. بہت سو نے رجوع کر دیا. اب ان رافضیوں کی چالیں دیکھو, ان کمنٹس کا اسکرین شاٹ کر کے باقاعدہ ویڈیو بنا کر ڈال رہے ہیں. حرکتیں تو انہوں نے بہت ٹچی کی. آپ ویڈیو میں آخر تک بنے رہیے, کچھ ایسے حقائق آپ کو دکھانے ہیں کہ پھر آپ کی رائے خود بخود بدلے گی کہ جو قوم اتنی نچلی سطح پر اتر سکتی ہے دشمنی میں, وہ کیا کچھ نہیں کر سکتی ہے. اس ویڈیو میں نے کیا کہا تھا؟ میں نے یہی تو کہا تھا کہ یہ 12 تاریخ کا ویڈیو اور میرے چینل پر ہے, اور 13 کو وہ لائیو آیا تھا, 12 جون کو, کہ حسن اللہ یاری کہے کہ میں مفتی کلیم حنفی سے ایمان شیخین پر ان کی لنک پر یا اپنی لنک پر اکیلے مناظرہ کروں گا تو میں آنے کو تیار ہوں. لیکن اس نے ایسا کوئی اعلان نہیں کیا, چونکہ وہ مر جائے گا, اس طرح کا وہ مناظرہ کر ہی نہیں سکتا. میں شروع سے سمجھا رہا ہوں. وہ 13 کو آیا, للکار رہا ہے, چلا رہا ہے, میں خالی بیٹھا ہوں, یوں ہے. لوگ مجھے فون پہ فون کر رہے ہیں. پھر میں نے کئی بار ٹرائی کیا, کوشش کی. میں آپ کو میری کوششوں کا حال بتاتا ہوں, آپ خود ملاحظہ کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جو لوگ سمجھ رہے ہیں کہ میں حسن اللہ یاری کو جوائن نہیں کر رہا ہوں, وہ دیکھیں یہ میرا یوٹیوب ہے, وہ لنک ہے جو اس نے دی ہے, یہ اس پہ میں نے کلک کیا, یہ میرا نام آیا کلیم حنفی, یہ اوکے کیا. میں نے کیا لکھ کر آ رہا ہے, ہوسٹ ہیز بلاکڈ, یعنی جو ہوسٹ کر رہا ہے اس نے آپ کو لاک کر رکھا ہے. میں نے یہ 50 مرتبہ کوشش کی. ابھی 10:47 ہو رہے ہیں ہندوستان میں, 13 جون 2025. اب ہمارے جو بچے ہیں انہوں نے اس سے پاسپورٹ بھی مانگا ہے. یہ دیکھیے, آفتاب عالم رضوی نے باقاعدہ اس خبیث جعفر کاظمی رافضی سے پاسپورٹ مانگا کہ اس آئی ڈی کا پاسپورٹ دو. اس نے کوئی رپلائی نہیں دیا. پھر انہوں نے اس کو باقاعدہ کال کیا, کال کر رہا ہوں, اٹھا نہیں رہا ہے. آرام کو نمبر بھیجیے, یہ شیئر کر دیجیے حضرت چینل پہ. تب تک یہ 57 سیکنڈ کا ویڈیو آپ نے دیکھا. یہ میرے گھر سے 10:47 یعنی 10:45 کے قریب میں ویڈیو بنا رہا ہوں. ٹرائی تو میں پہلے سے کر رہا ہوں. وہ 9:30 کا ٹائم تھا, لیکن 9:30 پہ وہ لائیو نہیں آیا. اس کو لائیو آنے میں 10-15 منٹ کی دیری ہوئی. تو تب سے میں ٹرائی کرتا جا رہا ہوں. پھر مجھے خیال آیا کہ چلو بھائی کیوں نہ میں اس کی ویڈیو بنا کر اپلوڈ کروں, تاکہ بعد میں کبھی ایسی کوئی نوبت آئے تو میں قوم کو دکھا سکتا ہوں. تو پھر میں نے یہ چیز مطلب کیمرے میں ریکارڈ کی کہ 10:47 پر بھی میں اس کو ٹرائی کر رہا ہوں. لاک دکھا رہا ہے, لنک لاک ہے, اور کہہ رہا ہے کہ سب آ رہے ہیں, آپ نہیں آ پا رہے ہیں, سب آ رہے ہیں, آپ نہیں آ رہے ہیں. عجیب باتیں کر رہے ہیں کہ فون فلائٹ موڈ پہ ڈال دیا. فون فلائٹ موڈ پہ ڈالنے سے کیا, ارے دیکھو اس وقت بھی میرا فون فلائٹ موڈ پر ہے, دکھ رہا ہے آپ حضرات کو, دیکھیے اچھے سے دیکھیے. کیونکہ مجھے بہت زیادہ فونز آتے ہیں. میں نے پروگرام کرنا بند کر دیا ہے, تقریریں وغیرہ, کچھ لوگ مسائل پوچھنے, کچھ گالی گلوچ کرنے, کچھ بیہودہ ٹائم پاس, اس طرح کی باتیں. تو میرے کاموں میں خلل ہوتا ہے, اس کے لیے میں فلائٹ موڈ پہ ڈالتا ہوں. لیکن کیا فلائٹ موڈ پہ ڈالنے کے بعد بھی چلتا نہیں ہے؟ باقاعدہ یوٹیوب چل رہا ہے, ہر چیز چل رہی ہے, ہر چیز چلتی ہے, کیونکہ یہ وائی فائی سے کنیکٹ ہے. تو بہرحال اس کو میں نے ٹرائی کیا, لیکن اس نے کوئی رسپانس نہیں دیا. وہاں میں بلاک تھا. تو جب میں 11:45 سے کوشش کر رہا ہوں تو ایک وقت ہوتا ہے, ایک لمٹ ہوتی ہے, 1 بجے کے قریب. پھر میں میں نے کہا چلو میں درگاہ شریف جاتا ہوں اور چائے وغیرہ پی لوں گا, پھر زیارت کر کے ریٹرن آؤں گا. لیکن ہوا یوں کہ بیچ میں مجھے کچھ احباب ملے, بچے ملے کہ ہم بھرپور کوشش کر رہے ہیں کہ آپ کو اس کے ساتھ دیکھیں, لیکن حضرت کیا معاملہ ہے. تو میں نے ان لڑکوں کے سامنے بھی کار میں ٹرائی کیا. آپ حضرات وہ بھی دیکھ لیں, ایسا نہیں ہے کہ میں نے وہاں سے ٹرائی نہیں کیا. دیکھو جان بوجھ کر رکھا دیا اس نے. میں کب سے اس کی دی ہوئی اسپیشل لنک پہ بیٹھا ہوں, اور یہ 9 بجے سے ہو رہا ہے. دیکھیے کیا ہے, انیبل ٹو کنیکٹ. پڑھ لو, دیکھ لو, ہاں دیکھ لو آپ حضرات, دیکھ لو. تمہیں حسن اللہ یاری او مکاری, دیکھا پھر کاٹ دیا. ویڈیو بناؤ آپ حضرات, دیکھیے پھر کاٹا, ڈسکنیکٹ.
देखो देख लो, डिस्कनेक्ट कलीम हनफी, डिस्कनेक्ट। आई समझ में बात? जब से समझा रहा हूं सुन्नियों को मैं, सुन्नियों तुम्हारा आलिम पीछे नहीं हटा। हजरात, ये 59 सेकंड का वीडियो आपने देखा। मैं कार में हूं, जा रहा था दरगाह शरीफ पे, बच्चे मिले, उनके सामने मैंने ट्राई किया। ये वो स्पेशल लिंक है, जब मैंने लाइव में आके बताया ना कि ये जो कॉमन लिंक इसने कमेंट में पिन किया है, उसके जरिए मैं नहीं जा पा रहा हूं। तो वो कह रहा है कि खुदा की कसम मैंने देखा, एक आया था, खाने की प्लेट थी। तो उसी वक्त मैंने बच्चे से वीडियो बनाया, बताओ यहाँ कहाँ खाने की फ्लैट है? जिस फ्लैट में मैं बैठा हुआ हूँ इसमें फैमिली नहीं रहती, फैमिली मेरी दूसरी फ्लैट में रहती। ये सिर्फ उलमा के ठहरने के लिए, मेहमानों के ठहरने के लिए, मुलाकात के लिए वगैरह वगैरह। अब आप मुझे बताएं कि जब मैं बच्चों के जरिए, जो उसने स्पेशल लिंक दी कि हमने स्पेशल लिंक भेजी, मैं जा रहा हूं, तो मैं मीटिंग रूम में हूं जहां से इसे मुझे एक्सेप्ट करके बात करनी है। हैबत के मारे मुझे एक्सेप्ट नहीं कर रहा है, फिर शर्म के मारे इसने मुझे एक दो बार एक्सेप्ट किया। तो एक बार कैसे एक्सेप्ट किया? म्यूट कर दिया। आपको मैं उसका सबूत देता हूं कि इसने किस तरह मुझे म्यूट किया। ये देखिए, मैं बोल रहा हूं, मेरी वॉइस उस तक पहुंच नहीं रही, और मेरा खौफ इतना है बाबा को, बाबा कहता मुझे हटाओ, मुझे हटाओ। सुनिए, मुझको हटाओ, मुझको हटाओ, याद आया, कह रहा था लिंक काम नहीं कर रहा, अब लिंक पे आ गया। हटा दो मुझको। आपको क्यों हटाऊं? आप अब गाड़ी में बैठ। बाबा 3 मरतबा कह रहा मुझको हटाओ, मुझको हटाओ, और मैं बाकायदा हूं, लेकिन मेरी वॉइस काम नहीं कर रही। क्या इतने खुले सबूत के बाद भी मुसलमानों को इन कुफ्फारों मुर्तद्दीन के जो बाअज़मत शख्सियात नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पहलू में लेटने वालों के इस्लाम का इनकार करती है, इन कुफ्फार की बातों पे भरोसा है, एक आलिम दीन की बात पे भरोसा नहीं? घर में मैंने ट्राई किया लॉक, कार में मैंने ट्राई किया, तो एक बार तो मुझे ले लिया, और एक बार मीटिंग रूम से ही मुझे आउट किया। एक बार क्या किया, मेरा फोटो लगा दिया फ्रेम में कि है बात नहीं कर रहे हैं, और हालांकि मैं नहीं था, मुझे डिस्कनेक्ट किया गया। मैं उसका प्रूफ आपको देता हूं, डिस्कनेक्ट, और बाकायदा लिख कर आ रहा होस्ट हैज डिस्कनेक्ट, यानी जो होस्ट कर रहा है नल्ला यारी का खास आदमी जाफर काजमी, वो आपको डिस्कनेक्ट कर रहा है। ये देखिए आप हजरात, सुन्नियों देखो, मैंने नाम लिखा कलीम हनफी, पासवर्ड फ्रंट कैमरा ज्वाइन कॉल, ये मैंने कॉल किया। ये देखो मैं आ रहा हूं, अब मुझे ये लें, मैं बात करूंगा, ये लें मुझे कॉल पर। मैं खुदा की कसम जो है ना बार बार ट्राई कर रहा हूं, ये मेरे साथ खेल खेल रहे हैं। इसीलिए मैंने कहा था मुनाजरे में कि मुनाजरा हमारी लिंक पर होगा, और ईमान शैखैन नामजद तकफीर साबित करनी होगी। देखो ये मकान मुझे ले नहीं रहा है, ये मुझे एक्सेप्ट कर सकता है, नहीं कर रहा है मुझे एक्सेप्ट। ये वो लिंक है जो उसने स्पेशल भेजी थी, उसके जरिए मैं इसके पास जा रहा हूं। और लोग कह रहे हैं कि आपने जो है सुन्नियत को धोखा, माज़अल्लाह बरे, सुन्नियों को धोखा दिया और सुन्नियों का सर नीचे हुआ। कैसे नीचे हुआ? मैं बार बार जा रहा हूं, ये देखिए मुझे ले नहीं रहे। हजरात बैठे हुए लोगों को मैंने कहा वीडियो बनाओ ताकि पता चले। जी हाँ, नहीं ले रहे हैं। अल्लाह ताला ने आपको अक्ल सलीम अता फरमाई है। कुरान कहता है अफला ताक़िलून, तुम अक्ल से काम क्यों नहीं लेते हो? ये मक्कारी देखो कि कॉमन लिंक ब्लॉक, एक बार मैं मीटिंग रूम तक पहुंचा, मीटिंग रूम तक कई बार पहुंचा, मुझे एक्सेप्ट नहीं किया गया, एक बार मुझे फ्रेम में लगाया गया, एक बार म्यूट किया गया, एक बार डिस्कनेक्ट किया गया, और जब मुझे ले ही लिया गया है तो अब लोगों के बेमतलब के सवालात कि हज़रत आपको घर में होना चाहिए, लाइब्रेरी में नहीं। उसकी हैसियत क्या है कि जो मैं उसके लिए लाइब्रेरी में बैठूं? क्या मेरे पास लाइब्रेरी नहीं है? जी हाँ, बहुत बड़ी है और बहुत आली शान लाइब्रेरी है। हज़रत मुफ्ती महमूद अख्तर दामत बरकातुहुमुल आलिया, जो मुफ्ती आज़म महाराष्ट्र रहा है और हमारे मरकज़ के मुअतमद है, उनके दारुल इफ्ता में हज़ारों किताबें तमाम उलूम व फ़नून की और तमाम मसलक वालों की मौजूद है। मैं वहाँ भी जाकर बैठता। अगर ये आकर कहता 12 के बाद कि हाँ आप अपना लिंक दीजिए या मैं लिंक देता हूँ, अपन दोनों ही मुनाजरा करेंगे, तो खुदा की कसम मैं लाइब्रेरी में ही जाकर बैठता। मुझे ये था कि भाई जब ये मुसलसल मुझे इग्नोर कर रहा है, मुनाजरे का चैलेंज मेरा, शर्तें मेरी, मुनाजरा मुझसे होना है, दलाइल की काट मुझे करनी है, इस बात में दलीलें मुझे देनी है, सारी चीज़ें मुझसे, तो फिर ये वो लोग जिनको सूरतुल फातिहा तक पढ़नी नहीं आती हो, ऐसे बेअदब गुस्ताख लोगों को लेकर बैठने का क्या मतलब है? फिर मैं तेरा को क्यों जाऊं? तेरा को मेरा जाना बनता नहीं था, लेकिन फिर भी लोगों के बहुत ज़्यादा प्रेशर, मैसेजेस, भोले भाले लोग इतने भोले भाले हैं कि 2-3 दिन के बाद जब उसने प्रीमियम वर्जन अपलोड किया, नीचे रेड कलर में लिख के आ रहा है प्रीमियम वर्जन, तो लोग समझ रहे हैं वो लाइव है। फिर मुझे मैसेज कर रहे हैं कि हज़रत आप तशरीफ ले जाइए, वो लाइव आया। मैंने कहा अल्लाह के बंदो, वो पुराने वीडियो में से काट छांट कर एक वीडियो बनाकर डाला गया है, वो नया कुछ नहीं है। लोग इतने ज़्यादा भोले हैं, समझते नहीं बात को। बहरहाल मेरा जाना बनता नहीं था, अब मैं गया। सीधी बात है, मैं जहाँ से हूँ वहीं से बात करूँगा। अगर तू दलील देता और मैं दलील के काट ना करता तो तब बात थी। मैं कार में बैठूं कि कहीं भी बैठूं, तेरी हैसियत तो यह है कि तुझसे कोई बाथरूम में बैठकर मुनाजरा करे, यानी वो मकाम भी तेरी हैसियत से ज़्यादा का अच्छा है। सीधी बात है, जो ईमान शैखैन पर भौंके, ऐसे कामिलो अकमल लोगों के ईमान पर कि जिनके ईमान को अगर एक पल्ले में रखा जाए और पूरी उम्मत के ईमान को एक पल्ले में रखा जाए, अल्लाह की कसम इनका ईमान गालिब आएगा। ऐसे ईमान वाले हैं ये, तो उन पर भौंकने वाले को कार में बैठे, ऐसा कहीं लिखा था आप कार में मुनाजरा नहीं कर सकते, आप लाइब्रेरी में ही करना होगा, घर में नहीं कर सकते, राह चलते नहीं कर सकते, जंगल में, झाड़ी में, पहाड़ी में, खाड़ी में, नदी में, नाले में मुनाजरा नहीं कर सकते। मुनाजरा मुझसे करना था। अच्छा मक्कारी देखिए, जब तक मैं नहीं आ रहा था ये कैसे ललकार रहा था, कैसे धाड़ रहा था, कैसे चीख रहा था, चिल्ला रहा था, ये ज़रा समात फरमाइए।
अगर ये शख्स आ जाता है तो और बात नहीं होगी, सिर्फ मुनाजरा होगा, सिर्फ मुनाजरा होगा, ठीक है ना। 7 सेकंड वाली ऑडियो के अंदर ये कह रहा है कि अगर ये शख्स आता है तो सिर्फ मुनाजरा होगा और बात नहीं होगी। ये खुद कह रहा है कि ये शख्स अगर आता है तो सिर्फ मुनाजरा होगा और बात नहीं होगी। अच्छा, अब जब मैं आ गया तो मैंने क्या कहा? लोग सुनते नहीं ना बराबर। मैंने आते ही क्या कहा? हंसा, मजाक किया, ठट्टा किया, गाली दी, क्या किया मैंने? जरा आप समाअत करें। आगे भाई, इन लोगों को चलिए क्यों मुनाजरा हटाइए? कीजिए। ठीक है क्यों हटा? जी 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 हबीब, तेरी हिम्मत नहीं है तू कलीम हनफी से गाली मुनाजरा गाली नहीं करे। दो, गाली नहीं दो। हटा ये कचरा, हटा, मुनाजरा कर, डिबेट कर। खलता ओ मक्कारी, सैयद को ओ हबीबी, खामोश, चाचा मुंह में रख के सैयद बात को करो। कचरा बोलते हो, कचरा तुम खुद हो। मुनाजरा कर, साबित कर अबू बकर और उमर गाड़ी में काफिर बैठ के है। मुनाजरा नहीं होता, हटा, तुझे कचरा मुनाजरा हटा। आता ही नहीं है। तू दूसरों को अहमियत नहीं देता, तुझे क्यों? गाड़ी में बैठना हराम है? गाड़ी में बैठ के मुनाजरा नहीं होता। अमेरिका में तू बैठा है, काफिरों की और गोद मैं में किताबों के बीच में इस्राइल बैठा के हूँ। ये दल्ले, तेरा मुस्लिम है, ओ, ये तेरा बुखारी इस्राइल के है, दल्ले, ये तेरा तिरमिजी साबित कर, है, अबू बकर ये और सुनन उमर नसाई काफिर है, है। साबित ओके, किताबों के साबित बीच कर। में बैठा हूँ और नहीं, गाड़ी में बैठ साबित के कर मुनाजरा नहीं होता। अबू बकर मजाक ना काफिर है, कर। नामज़द तकफीर, तू आप हार चुका है मुनाजरा, तकफीर। आप हार चुका है मुनाजरा। आपने कैसे? पूरी जमा मिल्लत कैसे बरेलिया के हार नाक चुके? कटवा दिया। अजीज़ान मिल्लत इस्लामिया, ज़रा देखिए, आप गौर कीजिए, मैंने आते ही क्या कहा? मुनाजरा कर। फिर हटा ये कचरा। ये कचरे को क्यों जमा करा? इसमें से कौन है कि जो दलाइल को समझ सकता हो, अरबी पढ़ सकता हो, जिसको किसी चीज़ का इल्म हो? निरे जाहिल लोगों को लेकर बैठा। मुनाजरा तेरा मेरा था ना। तुझे इतना डर क्यों लगता है अकेले कलीम हनफी से बात करने? और आप गौर करो, जैसे ही मैं आया इसके चेहरे पे हवाइयाँ उड़ने लगी। नोट करने वालों ने नोट किया, बाकायदा इंटरनेट पे इस बात को आम किया। इसकी हालत ख़राब हो गई और आते ही मैं डरा नहीं, दबका नहीं, चेहरे पे मेरे कुछ मतलब हवाइयाँ नहीं उड़ी। अभी अल्हम्दुलिल्लाह गुर्राता हुआ, ललकारता हुआ, आला हजरत का शेर नर बनकर, मैं सिद्दीक़ अकबर का गुलाम, सिद्दीक़ उमर का गुलाम बनकर ऐसे मैंने कहा, कार मुनाजरा कार, हटा ये कचरा हटा। इतने में ही लोगों ने तुम्हारा जो है ना मीम बनाना शुरू कर दिया, जो तुमको मैंने कचरा कहा ना। अच्छा, एक मौके पर मैं तुम्हें एक बात कहूँगा। इसने क्या कहा मालूम है? सैयदों को कचरा कहता है। ये लोग खुश हो गए। हालांकि ये लोग इधर वाले हैं बकौल इनके कि ये ईमान सिद्दीक़ के कायल हैं और ये चाहते हैं कि हसन अल्लाह यारी को शिकस्त हो, लेकिन हफ्ते में 2-4 बार चले जाते हैं चाटने के लिए और ऐसे हाथ रख रख के एकदम प्यार से हुजूर, हज़रत, क़िबला, सलाम का जवाब। जो अबू बकर और उमर को काफिर कहे, जो आम मुसलमान को काफिर कहे, अगर साबित ना हो तो कहने वाला खुद काफिर होगा। और कायनात के बेहतरीन लोगों को काफिर कहने वाला, कई सहाबा को काफिर कहने वाला काफिर नहीं है, बदतरीन काफिर है। उसके सलाम की जवाज़ की कोई सूरत है? कुरान और सुन्नत और मजहब हनफी की रोशनी में, चूँकि आप अपने आप को हनफी कहते हैं, खुदा की कसम नहीं है। लेकिन इन कुत्तों को देखो, उसने सैयद कहा तो खुश हो गए। ये सूफ़ी बनते हैं, सूफ़ी मक्कार। और उस हराम ज़ादे ने कायनात के मशहूर तरीन सैयद, सरदार औलिया, पीर पीरा, अमीर मीरा, सैयदना शेख अब्दुल कादिर जीलानी, हुजूर गौसे आज़म बगदादी रहमतुल्लाह अलैह के बारे में क्या कहा, जरा सुनिए। जैसे अब्दुल कादिर जिलानी, इनको गौसे आजम भी कहते हैं। ये बरेलवी मकतबी फिक्र के जो लोग होते हैं वो कहते हैं कि ये हुजूर की ब्लड लाइन में से हैं, और इसके बहुत सारे वो प्रूफ भी देते हैं अलग अलग किताबों से। मैंने प्रूफ तो अभी तक नहीं देखा है सर। मैं इस पे जानना चाहता हूँ कि ये गौसे आजम अब्दुल कादिर जिलानी साहब कौन है और इनका इतना फेमस कैसे हो गए सर? ये सूफी हैं, ये मलऊन है। ये लोग देखें, ये सैयद होना या ना होना इसकी कोई अहमियत ही नहीं है, ठीक है ना। सैयद दुनिया में बहुत है। माज़अल्लाह, 100,000 बार माज़अल्लाह। ये कह रहा है कि ये मलऊन है, हज़रत गौसे पाक को मलऊन कह रहा है, काफिर कह रहा है। अरे बदबख्तों, शर्म आना चाहिए। अपने आप को गौसो ख्वाजा वाला कहते हो। वो शख्स जो हुजूर गौसे पाक को माज़अल्लाह मलऊन कह रहा है, तुम उसके यहाँ जाकर बैठते हो और अपने आप को सैयद समझते हो। अरे तुम्हारा सैयद होना तो बहुत दूर है, तुम्हारा किसी का इस्लाम साबित नहीं है जो उसके हाँ में हाँ मिलाते, खुदा की कसम नहीं है। और सैयद होने से क्या होता? तुमको सुरखाब के पर लग गए। सैयद होने से होता क्या है? तुमको 100 खून माफ हो गए। तुम जिसकी चाहो हुर्मत पामाल करो, जिसकी चाहो पगड़ी उछालो, जिसकी चाहो इज्जत से खेलो। कुरान करीम पढ़ा नहीं? अल्लाह फरमा रहा, क़ाल या नूह इन्ना लैसा मिन अहलिका इन्नहु अमलुन गैरु सालिह। है नूह, तेरा बेटा तेरे घर वालों में से नहीं है। हजरत नूह नबी है, उनके बेटे को कुरान उनकी अहले बैत में शुमार नहीं कर रहा, क्यों कि वो कुफ्र के रास्ते पर चला गया। उलमा फरमाते हैं सैयद जब तक हद्दे कुफ्र को ना पहुंचे उसके नसब की ताजीम होगी। ये बाबा अपनी वीडियो में फतावा रज़विया दिखाता, हराम खोर फतावा रज़विया का नाम पढ़ना आता तुझे? पंचर पीर तेरी औकात है? तुझे 12 इमामों के नाम लेने नहीं आते? खबीस, क्या लिखा है फतावा रज़विया में? ये लिखा है कि सैयद राज़ी हो जाए तब भी ताजीम करो। इसने एक वीडियो में झूठ बोला, खुदा की कसम ये दिखा नहीं सकता है। आला हजरत ने ये लिखा, अगर वो तफजीली हो जाए, मौला अली को अबू बकर उमर से अफजल कहे, तब भी उसके नसब की ताजीम की जाएगी, उसके अमल की तौहीन होगी, उसके अमल की तरदीद होगी, उसके इस अमल से कौम को बचाया जाएगा। लेकिन खुदा की कसम, जैसे ही वो हद्दे कुफ्र में दाखिल हुआ, राफजी हुआ या कोई और मजहब उसने इख्तियार किया, वो रसूलुल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम के रिश्ते खून से कट गया, अहले बैते पाक से कट गया। ये सैयद होने का तुम्हें ज्यादा बुखार सवार है। इसी सियादत के नाम पर बंगले कोठियां बना रहे हो, पुरतहायुस जिंदगी गुजार रहे हो, कौम के माल के ऊपर ऐश कर रहे हो। याद रखो,
उलमा फरमाते हैं बहरुर राहिक दुर्र मुख्तार फतहुल कदीर शरफुल इल्मी फौक शरफिन नसब, यानी इल्म आ जाना ये शरफ नसब से बेहतर है। उलमा फरमाते हैं कि कोई सैयद अगर आलिम ना हो और कोई आलिम जो सैयद ना हो वो उस सैयद से अफजल है। सैयद गैर आलिम से, आलिम गैर सैयद अफजल है। हाँ, कोई सैयद अगर आलिम दीन भी हो और सुन्नियों के सच्चे मजहब पर हो तो खुदा की कसम वो हमारे सरों का ताज है, वो हमारे सरों का ताज है। ये कौम को धोखा मत दो, हम सैयद है। अगर कोई अमीर मुआविया को भी काफिर कहे, हजरत हिंदा को, सुफियान को, रसूलुल्लाह के किसी सहाबी को, वो खुद काफिर है, बिल्कुल सैयद नहीं है। और इन हरामजादों को कचरा कहा, मैंने सही कहा। कुरान करीम में अल्लाह इरशाद फरमाता कुल हल यस्तविल लदीना यअलमून वल लदीना ला यअलमून, कि हरगिज इल्म वाले और बेइल्म बराबर नहीं हो सकते। ये निरा जाहिल बाबा जिसको सूरतुल फातिहा पढ़नी नहीं आती। मैं सच कह रहा हूं, पीर बनाकर घूमते हो ना, नमाज तो ये पढ़ता नहीं है, जुमा और ईद में कभी कभी पढ़ लेता हूँगा। तो कभी ये जुमा में किसी मस्जिद में जाए तो कोई सुन्नी इमाम एक काम करे, आप इतने बड़े पीर साहब बनकर घूमते, आइए आज इमामत कर दीजिए, देखो क्या होता है फिर। हाँ, ख्वाजा की दीवानी फिर वहीं थिरकने लगेंगी, फिर वहीं पर सारे उनके तोते उड़ जाएंगे। जब कहा जाएगा मुसल्ला इमामत पे खड़े रहो, हरामजादों उलमा पे भोंकते हो, उलमा से आगे बढ़ते हो, जीते जी तो आलिम से आगे नहीं जा सकते हो। एक काम करो, मर जाओ, मरने के बाद ही तुम्हारा जनाजा आलिम के आगे रहेगा, मरने के बाद ही आगे जा सकते हो। इस जैसा टुच्चा आदमी ये मुनाजरे का फैसल बनेगा, ये मुनाजरे का हकम बनेगा, ये मेरी हैबत से। अच्छा, ये मुझसे दुश्मनी क्यों निकाल रहा मालूम? ये बबुआ जो है मुझसे आज भी नल्ला यारी की चापलूसी, वो हैदराबाद का कान साफ करने वाला बदतरीन काफिर, ये बबुआ, वो चरसी, वो गदीरी कौन सा है बेंगलोर का हरामजादा, वो ये नजीसुल आयन, ये सारे लोग आज भी उसकी चापलूसी कर रहे हैं। बाबा क्यों कर रहा है मालूम है? असल में 2022 को बाबा के साथ एक बहुत बड़ा हादसा हो गया था, आप जरा देखिए। किताबुल्लाह नीचे है, ये साहब कह रहे हैं कि मैं यहाँ का फैसल हूँ, हकम हूँ। नहीं बोलिए ना आप जनाब। नहीं, आपको नीचे बैठना चाहिए, अल्लाह की किताब नीचे है। बात तो है, पुराने बात के बाद सबसे बड़ी किताब सही बुखारी। हम लोग चूंकि अदब वाले लोग हैं, तो हम हुजूर अलैहिस्सलाम, आपके अहले बैत पाक, आपके सहाबा किराम और आपकी मंसूबात का अदब करते हैं। अब देखिए, इसमें दो बातें मैं बताऊं। धारावी में अचानक एक मुनाजरा तय हुआ, अचानक जेआरएम के लड़कों ने मुझे कॉल किया, हजरत राफजियों से मुनाजरा, आपको आना पड़ेगा। खुदा की कसम, बगैर कोई बात किए मैं फौरन कुछ किताबें लेकर वहां पहुंचा। देखा पहले से टीम बनी है, पीरे मोगा साहब मसनद इरशाद पे ऐसे बैठे हुए, किताबें नीचे रखी है। और उस वक्त भी उसने जो सॉक्स पहने थे उस पर गौर करना, वो वीडियो है इंटरनेट पर, उसको मैंने नीचे उतारा। तब से उसका दिमाग खराब है कि इस मौलवी ने मुझे नीचे उतारा कैसे। जाहिल तो मुझे सरों पे ढो ढो के घूमते, और इस मौलवी ने एक ही सेकंड के अंदर मेरी इज्जत उतार दी, समझे। जिस आदमी को मुनाजरा करना ही ना हो, एक फोन पे वो जाएगा धारावी। दुनिया गवाह है कि फसीहुद्दीन हैदराबादी ने, आले हदीस आलिम ने, मुझे जब चैलेंज किया तो मैं हैदराबाद तक अपने किराए से पहुंचा। वहां आने वाले उलमा को मैंने नजराने और तारीफ दिया, और जो किताबें आई थी वो पूरा मैंने पे किया है। कोई आदमी इतना खर्च कर सकता है? कुरला कसाईवाड़े के अंदर तकरीबन 10-12 साल पहले कुछ अहबाब ने बुलाया, मैं फौरन वहां पहुंचा। जब भी मुझे बुलाया गया मैं पहुंचा। यहां भी मैंने 12 को कहा था आपको बोलने का कोई हक नहीं अगर आपने 12 को मेरी वीडियो नहीं देखी। मेरे मामले में मैंने साफ कहा था कि भाई जब वो ऐलान करेगा कि ओनली कलीम हनफी, मैं मुफ्ती कलीम के लिंक पे या मेरी लिंक पर ईमान शैखैन पर मुनाजरा करेंगे, तब ये मुनाजरा होगा। लेकिन लोग माने नहीं, मुझे कहा जाइए जाइए। मैं गया और मैंने जाते ही क्या कहा, जैसा सवाल वैसा जवाब, जैसन तोहार भात वैसन हमार फातिहा। आई समझ में बात? उसने कहा कार में बैठो, मैंने कहा तू कुफार की गोद में बैठा है, मुझसे ज्यादा बुरी जगह तो तू बैठा है, अमेरिका की गोद में, यहूदियों के पिल्ले, कहाँ बैठा है तू? फिर कह रहा आप, और हंस रहा है मकरू हंसी। मैंने कहा ले हंसी का जवाब नमूना दे के बच्चे खड़े सुन्नी, तो भाई जैसा वो टुच्चा आदमी उसके साथ वैसे ही सुलूक होगा ना। फिर मैं कह रहा हूं मुनाजरा कर, बोलता नहीं अब मुनाजरा नहीं होगा, आप हार गए। तो मुनाजरे से भाग कौन रहा था, चालें कौन चल रहा था, लिंक को किसने लॉक किया था, डिस्कनेक्ट किसने किया था, किसने बार बार मुझे रूम में देखकर एग्जिट किया था, किसने सिर्फ फ्रेम में मेरी फोटो लगाई थी, किसने मुझे म्यूट किया था, ये सारी चीजें समझो यार, हकीकत जान कर जियो। अब लोग कहते हैं आपको अपनी लिंक देना चाहिए था। बेशक भाई ऐसी बात है कि जब मैंने 12 को वीडियो बनाई तब कहा था ना मैंने कि तुम कहो तो फिर मैं लिंक बनाऊं, प्रीमियम वर्जन खरीदूं। हमारे पास लड़के तैयार थे हैदराबाद से, बॉम्बे से, कई जगह से, कि हुजूर हम लिंक बनाएंगे और जूम पे उसको आपको कनेक्ट कर देंगे, यूट्यूब पर बाकायदा मुनाजरा हो जाएगा। लेकिन उसका जवाब ही नहीं आया तो मैंने कहा मैं लिंक बनाकर करूं क्या? जब उसका कोई जवाब आए तो मैं लिंक बनाऊं, जब उसका कोई जवाब आए तो मैं लिंक बनाऊं। दूसरी बात कि आपको कार में नहीं होना चाहिए, लाइब्रेरी में। तो भाई अगर मुनाजरा फिक्स ही होता तो मैं मुफ्ती महमूद अख्तर के यहाँ चले जाता। मेरे घर के पीछे दारुल महबूब सुबहानी सुन्नियों का बहुत बड़ा इदारा है, जो जहाँ अल्हम्दुलिल्लाह इस फ़कीर को भी पढ़ने का शर्फ हासिल हुआ है। उस अजीम शान इदारे की लाइब्रेरी में मैं जाकर बैठता। मेरे ही हम मसलक लोग हैं, मेरे ही ख्याल के लोग हैं, और वो मदरसा पूरे इलाके में दीन और सुन्नियत का काम कर रहा है। मौलवी नजीसुल आयन कुछ दिन यहाँ पढ़ा कर गए, तो मैं वहाँ जाकर बैठता। मुनाजरा तो फिक्स होता। समझ में नहीं आ रही बात, मसला कहाँ है? अजीब अजीब कमेंट कर रहे हैं, आखिरी में आए, कार में आए, घर में आए, लाइब्रेरी में नहीं आए, अपनी लिंक पर नहीं आए, ये नहीं आए, शराइत गलत थी, ये गलत थी, वो गलत थी। शराइत क्यों गलत थी? ज़रा आप देखिए शराइत कितनी सही थी।
یہ ویڈیو سنیے آپ حضرات, پھر مجھے بتائیے شرائط کتنی صحیح. گلی منفی صاحب فرما رہے ہیں کہ وہ اللہ یاری ابھی بول دے تو میں ابھی آ جاؤں گا, کہ میں نامزد جو ہے وہ شیخین کو کافر ثابت کر رہا ہوں, تو میں ابھی آ جاؤں گا. نامزد سے کیا مراد ہے؟ نامزد شیخین, میں ابو بکر عمر کو کافر ثابت کروں گا. ہاں نامزد کافر کریں. نامزد نہیں, میں حقیقتاً کافر ثابت کروں گا. نامزد مجھے نہیں معلوم نامزد سے اس کا کیا مراد ہے. آپ دیکھیے وہ کہہ رہا ہے کہ میں ابو بکر و عمر کو کافر ثابت کروں گا. جب نام لے کر کافر کہہ رہا ہے تو پھر نام کے ساتھ کافر ثابت کیوں نہیں کر سکتا؟ پھر لوگ کہیں گے بھائی اگر کوئی شخص آج کے دور میں بت پرستی کرے اور مفتی ہونے کی حیثیت سے آپ نے اس پہ کفر کا فتویٰ لگایا, اور پھر آپ ہی کہیں کہ, یا پھر کوئی دوسرا مفتی کہے کہ بھائی اس کو نام کے ساتھ کافر ثابت کرو, تو یقیناً آج کے دور میں ایسی شرط بیکار ہے, کیونکہ آج کے دور میں نہ قرآن کی تدوین ہو رہی, نہ قرآن اتر رہا ہے, نہ حدیث کے اجرا کا سلسلہ ہے, کچھ بھی نہیں ہے. لیکن ابو بکر و عمر کے دور میں قرآن اتر رہا تھا. ابو بکر و عمر کے دور میں زبان رسالت سے نکلنے والی ہر بات کو حدیث کہا جاتا تھا, رسول اللہ کے ہر عمل کو حدیث کہا جاتا تھا. تو بے وقوفوں, وہ اس دور کے آدمی, ان کے سامنے سرکار رسالت مآب علیہ الصلوۃ والسلام دنیا سے تشریف لے گئے, اور تمام مومنوں کی جماعت نے ابو بکر کو احادیث کے اشاروں سے مسلمانوں کا پہلا خلیفہ بنایا, اور حضرت سیدنا علی نے بھی ان کی اطاعت کی, ان کی امامت پر, ان کی امامت کے آگے سر تسلیم کو خم کیا. ابو بکر کو, عمر کو, عثمان کو تلوار نہیں اٹھائی, ان سے بغاوت نہیں کی. پھر کہتے ہو تقیہ کیا, ان کا حق تو تھا لیکن انہوں نے جھوٹ کے ذریعے اپنا حق مانگا نہیں, تقیہ کر کے رکھا. کیا جہالت کرتے ہو, اپنے امام کو ہی تم تقیہ باز کہتے ہو, تمہارا کوئی دین ہے؟ خبیث ہو. مولائے کائنات سیدنا علی المرتضیٰ کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم تقیہ کریں گے؟ یہ اتنے بڑے بدماش لوگ ہیں, عجیب و غریب بات ہے. پھر کہتا میں ان کی کچھ سنتا نہیں, میں ان کی کچھ سنتا نہیں. اور اس دن کے لائیو میں بار بار میری کلپ چلایا کیوں؟ جب سنتا نہیں ہے تو میری کلپ چلایا کیوں؟ عزیزان ملت اسلامیہ, ابھی اور چند باتیں میں آپ کو دکھاؤں. یہ جو بدتمیز بابا ہے نا, اچھا آپ مجھے بتائیے, یہ لوگوں نے مناظرے کے بعد جو مکاری کی, لوگ اس دھوکے کو سمجھ نہیں پا رہے تھے. جس دن میں کار میں تھا اس دن کی ویڈیو نیٹ پر ہے, ذرا دیکھنا میرے پیچھے کون تھا. میرا 5 سال کا بیٹا محمد عریب رضا حنفی تھا. اللہ یاری کے آپریٹر نے, دیکھیے, بھگوڑا کلیم حنفی کار میں, بھگوڑا کلیم حنفی کار میں, اور پیچھے جو بچہ ہے اس کو فوٹو شاپ سے ایڈٹ کر کے کیا لکھا گیا, کار میں چھوکریاں, لڑکے. پھر ایک اس نے ویڈیو ڈالی ہے, وہ ویڈیو بھی آپ دیکھیں, حالانکہ اس میں ہم نے اپنا ویڈیو بھی اٹیچ کیا ہے کہ کار میں کون تھا. اس نے لکھا ہے کار میں زنا کے ارادے سے بیٹھا ہوا, اب مناظرہ کرے گا. کلیجے پر ہاتھ رکھ کر بتاؤ, غیرت ایمانی مر نہیں گئی؟ وہ بابا, وہ دلہ گیری میں اتنا آگے مت بڑھ کہ حق و انصاف کا گلا گھوٹ, سچ کا گلا گھوٹ. خدا کے لیے ایسا مت کر, مر کر اللہ کے حضور جواب دینا ہے, سرکار کو منہ دکھانا ہے, اہل بیت پاک کا سامنا کرنا ہے, ان پاک ہستیوں کا جن کے دین پر چلنے کا تم دعویٰ کرتے ہو. کار میں میری معاذ اللہ کوئی لڑکی بیٹھی تھی, میرا 5 سالہ بیٹا تھا. اسی ویڈیو میں نے اٹیچ کیا, اچھے سے دیکھ لو زوم کر کے, عریب رضا حنفی. اور اس سے کچھ پہلے جب میں 1 گھنٹے کے لائیو آیا تھا تو گھر میں وہ ویڈیو ابھی بھی میرے اسی دن چینل پہ میں نے ڈالی ہے. کچن سے لے کے اس کو صوفے تک میں نے لایا, بٹھایا, سر پہ اس کے رومال رکھ کے اس کو بسم اللہ شریف اور آداب بتاتے ہوئے پانی پلایا میں نے. مجھے بتاؤ, میری اولاد کو معاذ اللہ ثم معاذ اللہ یہ کہہ رہا ہے لڑکیاں بیٹھی ہے جو اتنا بڑا فراڈ کر سکتے ہیں, جو ایسا دھوکہ دے سکتے ہیں, جو امت کے ساتھ اتنا کھلواڑ کر سکتے ہیں. اللہ یاری کے خاص آپریٹر جعفر کاظمی نے اس طرح کی فوٹو کیپچر کی, یہ ویڈیو بنا کر معاذ اللہ ڈالا, اسکرین شاٹ کر کے, بچے کو ایڈٹ کر کے. تمہیں کتنے ثبوت دیے جائیں کہ تمہاری آنکھیں کھلیں گی کہ ہاں یہ قوم دھوکہ دے رہی ہے؟ جو قوم حضرت سیدنا علی مرتضیٰ کو صحابہ سے لڑا سکتی ہے, امام حسن مجتبیٰ کو زہر دے سکتی ہے, امام حسین شہید کربلا کو بلا کر دھوکہ دے سکتی ہے, ہر امام کو دھوکہ دے سکتی ہے, پوری ملت اسلامیہ سے دھوکہ کر سکتی ہے, وہ قوم اس طرح کی ٹچی حرکتیں کرے تو بڑی بات نہیں ہے. لنک لاک ہے, مجھے میوٹ کیا جا رہا ہے, میری فوٹو کیپچر کر کے فریم میں لگائی جا رہی ہے, مجھے ویٹنگ روم کے اندر سے ایگزٹ کیا جا رہا ہے, مجھے ڈسکنیکٹ کیا جا رہا ہے, میرے بچے کو لڑکی بنا کر پیش کیا جا رہا ہے. یہ حسن اللہ یاری کا آپریٹر, اللہ کی یاری. اب اگر ڈیلیٹ بھی کرتے تو کیا فائدہ, میں نے تو اسکرین شاٹ کر کے عام کر دیا. پوچھو اس سے, بابا تیرا ضمیر مر نہیں گیا ہے, تجھے حسین پاک کا واسطہ پوچھ اس سے کہ وہاں کون سی لڑکی تھی. ویڈیو میں صاف میرا بچہ نظر آ رہا ہے, میرا بیٹا نظر آ رہا ہے. چونکہ تم خود اپنی ماؤں بہنوں سے منہ کالا کرتے ہو, متا کرتے ہو, تو تم سمجھتے ہو کہ دیگر امت مسلمہ کے افراد بھی ایسی کرتے ہیں. ثم الحمدللہ, اس طرح کی حرام رسمیں ہمارے یہاں بالکل نہیں ہے. تو یہ قوم کا اتنا بڑا دھوکہ ہے, خدا را سمجھیے. اب آئیے, یہ بابا کو چونکہ میں نے دھاراوی سے اتارا تھا تو اس دن سے یہ پاگل ہو چکا ہے, اس کے دماغ نے کام کرنا بند کر دیا ہے, اور یہ بالکل عجیب و غریب حرکتیں کر رہا ہے. یہ دشمنی میں اتنا آگے بڑھ گیا. میں ایک چیز آپ کو دکھا رہا ہوں, خدا را کلیجے پر ہاتھ رکھ کر دیکھنا. یہ دیکھیے, یہ بابا نے اپنے پیروں میں جوتے پہنے ہیں, کون سے ڈیزائن کے؟ جو سرکار اعلیٰ حضرت کے گنبد شریف کا نقشہ ہے, پینٹ ہے, بلیک اینڈ وائٹ
ہے نا, जिसको ये लोग मजाक में जेब्रा क्रॉसिंग ये वो बोलते हैं. बाबा तो चला था गुंबद आला हजरत की तौहीन करने, लेकिन आप हजरात देखें कि ये जो डिज़ाइन है ना मस्जिद नबवी के मेहराब पर है, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मस्जिद के मेहराब का डिज़ाइन है ये. उसी को देख कर आशिक़े नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम इमाम अहमद रज़ा खान के गुंबद को डिज़ाइन किया गया. आला हजरत के गुंबद को देखकर वहाँ डिज़ाइन नहीं किया गया, उसको देखकर आला हजरत का गुंबद डिज़ाइन किया गया है. ये बदबख्त चला था गुंबद रज़ा की तौहीन करने, लेकिन इसने गुंबद नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मेहराब की तौहीन कर दी है. पूछो इसके मुरीदों इससे कि अबे जाहिल पीर, जब तुझे इतनी समझ नहीं है, तुझे किताबुल्लाह पढ़नी नहीं आती, तुझे 12 इमामों का नाम लेना नहीं आता, तुझे बुजुर्गों का नाम लेना नहीं आता, जो शख्स हजरत गौसे पाक के सैयद होने का इनकार करे उन्हें मलऊन कहे, गरीब नवाज को गालियां दे, इमाम जैद को गालियां दे, अहलुस सुन्ना को गालियां दे, सूफिया को गालियां दे, तसव्वुफ को बुरा भला बोले, उसी से तुम्हारी सांसगांठ है. और कलीम हनफी तुम्हारा इतना बड़ा दुश्मन हो गया. देखो ये बाबा कैसा बदबख्त है, तुम कहते हो ये मुसलमान है और मैंने इसे कचरा कहा तो सैयदों की तौहीन की. खुदा की कसम वो शख्स सैयद हो ही नहीं सकता है. यकीनन उसकी मां ने खता की है जो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सहाबा पर भौंके. हाँ, मुझे सहाबा से मोहब्बत है और मरते दम तक रहेगी, और मैं बबांगे दुहल ऐलान करता हूं, इन कानत मोहब्बतुस सहाबती नस्बन फशहदा या सकलैनी अन्नी नासबी, कि अगर सहाबा की मोहब्बत नासबियत है तो ऐ सकलैन जिन्नातों और इंसानों के गिरोह गवाह हो जाओ कि कलीम हनफी नासबी है. आप छोटे छोटे क्लिप काट कर डालेंगे कि देखो इन्होंने एक्सेप्ट किया. थोड़ा सा पहले से डालना, क्या होता है, अम्मा मर रही है पहले से काट के डालने में. ये छिछोरी हरकतें, ये टुच्ची हरकतें, ये उम्मत को गुमराह करना छोड़ दो. अब आइए मैं कुछ वो बातें बताऊं जो मेरी तरफ मंसूब की जाती है. हजरात, मैंने 10:47 से वीडियो दिखाया, हालांकि मैं 10 बजे से कोशिश कर रहा था. 10 बजे से मैं कोशिश कर रहा था. मैंने मेरे ग्रुप की चैट दिखाई आप हजरात को, फिर घर से कार तक कोशिश की, फिर रिटर्न आया. एक आखिरी वीडियो आप हजरात इस सिलसिले का देखिए, फिर मैं एक दो वो एतराज़ का जवाब देता हूँ. देखिए, जब मैं रिटर्न आया तब भी मैंने कोशिश की और ये ख़त्म के करीब था और ये मुझे देख रहा था. नहीं करेंगे, मैं बाकायदा हूँ, ये मुझे कबूल नहीं कर रहा है. बताइए, ये भाग रहा है, ये देखिए, ये भाग रहा है और लोग कह रहे हैं कि ये मुनाजरा कर रहा है. इसकी जो जूम लिंक थी ना, उस पर बाकायदा मैंने दसियों बार ट्राई किया, और वहाँ लॉग दिखा रहा था. फिर एक स्पेशल लिंक दी गई, स्पेशल लिंक पर मुझे दसियों बार मैं गया, मुझे 2 बार इन्होंने एक्सेप्ट किया. और दोनों 27 सेकंड की इस वीडियो में आप देखेंगे, 27 सेकंड की वीडियो में आप देखेंगे कि बाकायदा मैं उसको लास्ट तक ट्राई कर रहा हूं कि मुझे एक्सेप्ट करे. आप समझ नहीं रहे, ये मुझसे मुनाजरा करना ही नहीं चाहता था. मैंने पहले ही आपसे कहा कि ये शराइत दर हकीकत उसके लिए मौत थी. उसने चैलेंज तो कबूल कर लिया, चूंकि चैलेंज पहले कबूल किया, शराइत बाद में दी गई. अब जब उसने शराइत देखा कि मैं तो हर एक से बहस करता हूँ, मुँह जोरी करता हूँ, मनचाही कर कर फाते हो जाता हूँ, लेकिन ये तो मौलाना कलीम हनफी ने, मुफ्ती कलीम हनफी ने बहुत बुरी तरीके से मुझे घेर लिया, अब मैं क्या करूँ. तो इन टुच्चे लोगों का सहारा लेकर बातें बिगाड़ता गया. 13 तारीख को मैंने कब कहा था कि मैं तुझसे आकर मुनाजरा करूंगा. अगर कहा है तो फिर उसको पूरी बात सुनना, बात कैसे कैसे बिगड़ी. मैं कब मेरे चैनल पर आप जाइए. 19 को मैंने चैलेंज दिया, 15 को शराइत दी, 27 को मैं आया, बाकायदा लाइव आया. 2 जून को मैंने पोस्टपोन की वीडियो डाली, फिर इनकी बदमाशी के सबब 12 जून को मैंने आखिरी वीडियो डाली थी. उस वीडियो को ज़रूर सुनना चाहिए आपको. उसमें कुछ हकाइक हैं जो नल्ला यारी की असलियत को, उसके यहूदी होने को, मजूसी होने को, उसके नसरानी होने को, उसके बदतरीन काफ़ी होने को जाहिर करेंगी. और इन दोगले लोगों की भी सारी हकीकत उसके अंदर है. और खुदा के लिए इस वीडियो को भी बगौर समाअत करें. और इस सिलसिले में मेरा ये बिल्कुल आखिरी वीडियो. अब चंद एक बातों का मैं जवाब दूँ. ये लोग कह रहे हैं कि आपने 12 तारीख के वीडियो में कहा कि नल्ला यारी ऐसे गायब हुआ जैसे 12वां इमाम, लगता है इसे जूता मार के निकालना पड़ेगा. आपने 12वें इमाम की तौहीन की. क्या वो अहले सुन्नत के इमाम नहीं है? मैं आपको बता दूं कि शियों का जो अकीदा इमामत है ना, खुदा की कसम ये ख़त्म नबूवत पर ज़र्ब लगाता है, ख़त्म नबूवत की तरदीद करता है, यानी हुजूर के आखिरुल अंबिया होने का इनकार करता है. इनके यहाँ हज़रत अली से लेके इमाम मोहम्मद अल महदी तक जो 12 इमाम हैं, इनको ये अंबिया से अफजल मानते हैं. ये अकीदा खुद कुफ्र है. और ये लोग जो आज मौलाई बने फिर रहे हैं, ये मौलाई नहीं, अब ये काफिर हो चुके हैं, चूँकि ये ऐसा अकीदा रखते हैं. इनमें बाज़ सहाबी हैं, बाज़ ताबई, बाज़ तबे ताबई, और बाज़ सिर्फ औलिया की जमात में से हैं. आई समझ में बात? इनमें का कोई भी अंबिया से अफजल नहीं, लेकिन इनका यकीदा सबको अलैहिस्सलाम बोलते हैं और सब पर वही का उतरना जायज़ समझते हैं. और इनकी वही से अंबिया की वही को मनसूख समझते हैं, इनको मनसूस मिनल्लाह समझते हैं, मासूम समझते हैं. ये लोग, ये 12 हस्तियों को हम भी मानते हैं. पहले मैं इनका नाम लूँ, इन बुजुर्गों का. हम भी मानते नहीं, हम ही मानते हैं. और मैंने जो 12 इमाम को कहा है वो कौन है, और हमारे 12वें इमाम, हमारे यहाँ ये 12 इमाम नहीं है, ये 12 बुजुर्ग हैं. और इमाम बमाना पेशवा उस हिसाब से, हमारे यहाँ तो मस्जिद के इमाम को भी इमाम कहा जाता है, हर कौम के कायद को, लीडर को, दीनी पेशवा को इमाम कहा जाता है, यानी आगे बढ़कर क़यादत करने वाला. तो उस माना में तो ये बेशक हमारे इमाम हैं, मुक्तदा हैं, पेशवा हैं, हमारे लिए काबिल ताज़ीम है.
ہمارے یہاں جن کی تقلید ہوتی ہے وہ 4 امام ہیں، ان میں سے بھی ہم ایک کی ہی تقلید کرتے ہیں امکان خطا کے ساتھ، یعنی ان سے بھی خطا ہوئی ہوں گی، اس اعتبار سے ہم ان کی تقلید کرتے ہیں، ہم ان کو معصوم منصوص من اللہ نہیں سمجھتے ہیں۔ بہرحال وہ 12 یہ ہیں۔ بابا نام سن لو، تم کو میں نے آفر دیا تھا کہ 12 اماموں کا نام بتا دو، میرا گھر لے جاؤ، تو تم نے وہ حگ مار دیا کہ نام اور لقب میں تم کو فرق ہی نہیں معلوم۔ امام زین العابدین، امام علی رجا، امام مہندی نہیں ہے وہ، سن رہے پنچر، 12 اماموں کے نام بتا رہا ہوں، یاد کر، اتنا پیسہ کماتا 2-4 مولانا ساتھ میں رکھ لے، تھوڑا سا سیکھ لے، زبان صحیح کر، تیری یہ موٹی زبان ذرا ٹھیس کے اس کو صحیح کر ذرا کم سے کم، چونکہ یہ غلطی تو قرآن پڑھنے میں بھی کرتا ہے، تو بعض مرتبہ قرآن میں اگر لہنے جلی ہو جائے، معنی میں فساد آ جائے تو بندہ کافر ہوتا ہے، جو تو پہلے سے ہے، سرے سے نماز ہوتی نہیں جو تو پڑھتا نہیں، لیکن کبھی کبھی مریدوں کے پریشر میں آ کے پڑھتا بھی ہوگا دکھاوے کے لیے، تو صحیح تو پڑھا کر۔ 12 امام یہ ہیں۔ نمبر 1 سیدنا علی المرتضی کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم، دوسرے نمبر پہ ہیں آپ کے بڑے صاحبزادے سیدنا حسن المجتبی، پھر آپ کے چھوٹے بھائی سیدنا حسین شہید کربلا، پھر ہے آپ کے صاحبزادے سیدنا زین العابدین جن کو سجاد کہتے ہیں، حضرت سجاد رحمہ اللہ۔ ان کے 2 بیٹے تھے، ایک حضرت زید جن کو ماننے والے شیعہ کو زیدیہ کہا جاتا ہے، جو یمن میں ہے اور جو اہل سنت سے بہت قریب ہے، خلفائے راشدین پہ بھونکتے نہیں، تبرہ نہیں کرتے ہیں، چند صحابہ سے ان کا اختلاف ہے اور وہ اسی قرآن کو مانتے ہیں اور کئی سارے مسائل میں وہ اہل سنت سے اتفاق رکھتے ہیں، لیکن پھر وہ یہ جو ہمارے یہاں شیعہ پائے جاتے ہیں، 12 شیعہ 12 امامی شیعہ، وہ وہاں سے آگے ان کے اماموں کو نہیں مانتے ہیں، وہ امام زین العابدین کے بیٹے حضرت زید کو اپنا امام مانتے ہیں، لیکن امام زین العابدین کے جو دوسرے صاحبزادے ہیں سیدنا امام محمد الباقر، ان کو تمام شیعہ جو ہے امام اپنا مانتے ہیں، اور ان سے آگے پھر ان کے صاحبزادے ہیں سیدنا امام جعفر الصادق، پھر ان کے صاحبزادے ہیں امام موسیٰ الکاظم، پھر ان کے صاحبزادے ہیں امام علی الرضا، امام علی رضا بھی کہہ سکتے ہیں اردو میں بابا، پھر امام محمد التقی، پھر امام علی النقی، پھر امام حسن العسکری، یہ 11ویں امام ہیں، یہ سب اہل البیت میں سے ہیں اور سروں کا تاج ہے، پھر امام محمد المہدی، تو یہ جو المہدی ہے نا، ان کا وصال بچپن میں ہو گیا تھا، شیعہ یہ کہتے ہیں کہ یہ غائب ہیں، عراق کے کسی غار میں چھپے ہیں، عجل اللہ وفرجہ، اللہ ان کو کسی بڑے سے غار میں سے جلدی نکالے، شیعہ دعا کرتے ہیں، ایسا کچھ بھی نہیں ہے، ان کا بچپن میں انتقال ہوا تھا، یہ غائب نہیں ہوئے تھے۔ گجرات کے پیر صاحب جنہوں نے کہا کہ چیلنج دینے والا اس سے بڑا بدبخت ہے، اہل بیت کا گستاخ ہے، آپ مدرسے میں جا کر پڑھیے، میں جس بارے میں غائب کو برا کہہ رہا ہوں وہ تو ہمارا امام ہی نہیں ہے، ہمارے جو 12ویں امام تھے امام حسن العسکری کے صاحبزادے امام محمد المہدی، وہ وصال فرما چکے ہیں، اور یہ وہ نہیں ہے جو قیامت سے قریب آئیں گے، جو قیامت سے قریب آئیں گے ان کے بارے میں حدیث پاک اللہ کے نبی فرماتے دنیا اس وقت تک ختم نہ ہوگی جب تک میرے اہل بیت میں سے ایک شخص عرب کا بادشاہ نہ بن جائے جس کا نام میرے نام پر اور جس کے باپ کا نام میرے باپ کے نام پر ہوگا، اور جو میری بیٹی فاطمہ کی نسل سے ہوگا، یعنی ان کا نام محمد، ان کے باپ کا نام عبداللہ ہوگا، تو ظاہر سی بات امام حسن عسکری کا نام عبداللہ نہیں ہے، یعنی وہ امام مہدی جو آنے والے ہیں جن کو خلافت عامہ ملے گی، چونکہ خلافت راشدہ امام حسن مجتبی پر ختم ہو چکی، وہی خلافت امام مہدی کو حاصل ہوگی، وہ اولیاء کی امامت فرمائیں گے، پوری دنیا میں عدل و انصاف قائم ہوگا، وہ امام مہدی اور ہیں، اور جو 12ویں امام جن کو کہا جاتا ہے امام حسن عسکری کے صاحبزادے، وہ وصال فرما چکے، اور شیعہ جس کو غائب کرتے ہیں وہ کوئی اور فراڈیا ہے، وہ امام نہیں ہے۔ ان 12 اماموں کی اور جملہ سادات کی، غوث پاک کی، غریب نواز کی، تمام اولیاء اللہ کی ہم رسپیکٹ کرتے ہیں، عزت کرتے ہیں، ان کی تعظیم کرتے ہیں، ان کا وسیلہ دعاؤں میں لیتے ہیں۔ تم جس کو چاہتے ہو خارجی، ناسبی، یہ وہ بول دیتے ہو، کچھ شرم کرو۔ اب دوسری بات کہا کہ آپ نے بنارس کی تقریر میں باقر کا مطلب یہ کہا اور جعفر کا مطلب یہ کہا، اور آپ نے توہین کر دی، اس طریقے کی باتیں میرے تعلق سے اٹھائی جا رہی ہے۔ عزیزان ملت اسلامیہ، دیکھیے میں نے یہ کہا کہ جو لوگ حضرت امیر معاویہ کے نام کو لے کر بھونکتے ہیں کہ ان کے نام کا ایک معنی ایسا ہے، تو کسی نام کا اگر ایک معنی برا ہو اور کئی معنی اچھے ہوں تو اس نام کو بدلا نہیں جائے گا۔ اگر ایسا ہے تو آپ لغت اٹھا کر دیکھو، ڈکشنری اٹھا کر دیکھو، الباقر کا معنی گایوں کا ریوڑ ہے، الجعفر کا معنی ندی، دریا اور دودھ دینے والی اونٹنی ہے، عباس کا معنی برا منہ بنانے والا ہے۔ تو میں نے یہ بتایا کہ اگرچہ ان کے ایک ایک معنی ایسے لیکن دوسرے نام اچھے ہیں، تو میں نے آخر میں کیا کہا معلوم اس وقت؟ کیا کسی پاگل کے کہنے سے ان بزرگوں کا نام بدلا جائے گا؟ نہیں بدلا جائے گا۔ اتنا بھی سمجھ میں نہیں آتا ہے توہین کیا ہے، تکذیب کیا ہے، 12ویں کی توہین کر دی، 12ویں کی توہین۔ ابے جاہلوں، مرزا غلام قادیانی نے نبی ہونے کا رد کیا، اب کوئی اس جھوٹے نبی کا رد کرے تو کوئی کہہ سکتا ہے کہ اس نے نبی کا رد کیا؟ نبی کا رد نہیں کیا، جھوٹے نبی کا رد کیا۔ تو جھوٹے اماموں کا رد، جھوٹے صوفیوں کا رد، جھوٹے قلندروں کا رد ہمیشہ ہوتا رہے گا، اور جو سچا ہے اس کی پیروی کی جائے گی۔ عزیزان ملت اسلامیہ، خدا کی قسم 13 تاریخ کو بہت دھاندلی کی گئی، بہت مکاریاں کی گئی، بہت عیاریاں کی گئی۔ میں نے جب 12 کو ویڈیو ڈال دیا تھا اور میں چپ چاپ بیٹھا تھا
تو قوم مجھے میسیج پہ میسیج، فون پہ فون، حضرت جائیے جائیے جائیے. اور جب میں گیا میں ڈرا نہیں، دبکا نہیں. وہ چاروں کتوں کے جھنڈ میں، اس مجمع کفار میں، اس مجمع اشرار میں، اس مجمع بدکار میں، اس مجمع فجار میں رضا کا یہ شعر دھاڑتے ہوئے کہتا ہے کہ ہٹا کچرا ہٹا، مناظرہ کار. کہیں لچک دیکھی؟ لچک آتی نہیں ہمارے اندر. بہت باتیں کی لوگوں نے، کچھ مولویوں نے جلدی جلدی میں مضمون لکھ مارا، حالانکہ بہت سو نے رجوع کر لیا. میں ایک بات بتا دوں، ہو سکتا ہے یہ لائن آپ کا پیشہ ہو. نہ دعا تعویذ کرتا ہوں میں، نہ پیری مریدی کرتا ہوں، نہ اب میں نے تو خود ہی تقریر 3 مہینہ پہلے بند کی. بابا کہہ رہا ہے اس کو پروگرام میں مت بلاؤ. ارے ببوا، یہ میرا ذریعہ معاش نہیں. الحمدللہ میں کاروبار کرتا ہوں، مزید کاروبار کی توسیع کے لیے میں نے پروگرام بند کیا، اور اپنے طور پر جو دین و سنیت کا کام ہے اپنے علاقے میں کرتا ہوں. یہ میرا گھر ہے قصر ابو حنیفہ. جس کو ملاقات کرنی ہو آئے، سوال پوچھے، مسائل حل کرے، کوئی اعتراض ہو وہ لے کر آئے. الحمدللہ یہاں رات میں ملاقات ہوتی ہے، بات چیت ہوتی ہے. اور خانقاہ بنانا ہے، دین و سنیت کا کام کرنا ہے. اور احباب اہل سنت سے، مخلصین سے، محبین سے میں ہمیشہ گزارش کرتا رہتا ہوں آپ حضرات خانقاہ کا خیال کیا کریں. یہ میرا پیشہ نہیں ہے. جو لوگ کہہ رہے ہیں اس کو پروگرام میں مت بلانا، بالکل مت بلانا. خدا کے لیے مجھے پروگرام میں مت بلاؤ. میں کیا بتاؤں آپ کو، 3 سال ہو گئے لوگ ٹرائی کر رہے ہیں. حضرت ایک تاریخ دیجیے، میں جاتا نہیں ہوں. تم نے مجھے اس کا بھوکا سمجھ رکھا ہے. وہ ٹچے مولوی صاحبان کو بھی میں کہہ رہا ہوں جن کا یہ پیشہ ہے، اسی میں رات و دن رہتے ہیں، جو اوڑھنا بچھونا ہے ان کا، وہ مجھے اپنی طرح نہ سمجھے. بحمدللہ ثم الحمدللہ، فقیر کو اللہ تعالیٰ نے اس حیثیت کا آدمی بنایا ہے کہ یہ کبھی میرا ذریعہ معاش نہیں رہا ہے. میں تو نذرانے تک دیکھتا نہیں ہوں. خیر، اب دوسری بات کہ جب میں نے 12 کو کہہ دیا تھا تو 13 کو میرا جانا بنتا نہیں تھا، لیکن پھر بھی میں گیا. کیوں گیا؟ عوام نے میسیج کیا. تو جیسے مجھے میسیج کر رہے تھے، مجھے بار بار کال کر رہے تھے، میرے احباب کو کر رہے تھے. اللہ نے آپ کو عقلیں دی ہے. ایک کام کرو، نلہ یاری کو، ببوا کو، کان صاف کرنے والے حیدرآباد کے آوارہ نجس کتے کو، وہ بہرائچ کے خنزیر کو، وہ نشہ کرنے والا پتہ نہیں کہاں کا، لکھنؤ کا، کہتا اس کو اردو نہیں آتی مجھے، اور اللہ یاری کرا ہمیں تو اس کی اردو بہترین لگتی ہے. جا کے خود ہی سن لو اس دن کے لائیو کے اندر. بہرحال ان سب کو فون کرو، بولا یہ جو 13 تاریخ کا مناظرہ ہے یہ بات غور سے سننے کی ہے. اس کو اللہ تعالیٰ نے طے کیا تھا کیا کہ اگر اس تاریخ کو نہیں ہوا تو کبھی ہو ہی نہیں سکتا؟ کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان تھا؟ نہیں. کہ اہل البیت کا فرمان تھا؟ نہیں، کچھ بھی نہیں. یہ حسن اللہ یاری نے تاریخ دی تھی، اور ہوا یوں تھا کہ جب سارے معاملات طے ہوں گے تب 13 کو مناظرہ ہوگا. معاملات تو طے ہوئے ہی نہیں. میری شرائط پر تو آپ ایگری ہوئے نہیں. پھر میں نے شرائط بھی منسوخ کی کہ صرف ایک بات پر مناظرہ کرو کہ تم اور میں، لنک چاہے تیری چاہے میری، ہم دونوں بیٹھ کر ڈیبیٹ کریں گے. ایمان شیخین پر نام کے ساتھ کافر ثابت کر، نام کے ساتھ جنتی ثابت کرتا ہوں. ایگری نہیں ہوا. تو اب ایک کام کرو، جو میری شکست کا اعلان کر رہا ہے، چھوٹے چھوٹے کلپس بنا کے ڈال رہا ہے، تصویر بگاڑ رہے ہیں، کتنے ٹچے لوگ ہیں یہ، کتنے گرے ہوئے لوگ ہیں. مجھے افسوس ہوتا ہے ان لوگوں پر کہ اس طرح کی حرکتوں سے کیا ہونے جانے والا مجھے سمجھ میں یہ نہیں آتا. بہت ہی بھونڈی حرکت کی مجھے کبھی کبھی اس پر ہنسی آتی ہے. یہ دیکھیے، اب یہ اللہ یاری کا آپریٹر ہے، کیا ہوگا اس سے؟ کچھ ہونے والا ہے؟ اتنا سمجھ جاؤ کہ 1 منٹ میں جو ہے نا چہرے کی ہوائیاں اڑ گئی تھی. میں اللہ کے عزت و جلال کی قسم کھا کر کہتا ہوں. اور سنو، 12 کا میرا 12 کا ویڈیو ضرور دیکھنا. میں نے اس میں یہ قسم نہیں کھائی کہ میں 13 کو مناظرہ کروں گا. جب وہ کہیں گا تب کروں گا، یہ کہا تھا. کرنا مجھے ہی ہے، میں ہی کروں گا، کوئی اور نہیں کرے گا. تجھے اور کوئی ہندوستان کا عالم منہ لگانے والا نہیں ہے. تمام لوگوں سے میں گزارش کروں گا، حسن اللہ یاری کو، ببوا کو، اس کی پوری ٹیم کو، تمام رافضیوں کو، کھلے چھپے، ہرے نیلے کالے پیلے جتنے ہیں، سب کو میسج کرو کہ حسن اللہ یاری، میں کہتا ہوں اللہ کی قسم، وہ فاحشہ کا لڑکا، وہ زانیہ کا بیٹا، خدا کی قسم زہر کا پیالہ پی لے گا، تختہ دار پہ لٹک جائے گا، غار میں چھپ جائے گا. وہ مجھ سے مناظرہ کر ہی نہیں سکتا ہے، اس میں دم ہی نہیں ہے مجھ سے. ارے وہ مناظرہ نہ کرنے کے لیے تو اتنے بہانے کر رہا تھا، اتنی چالیں چل رہا تھا. اگر دم ہے تو اللہ یاری کو راضی کرو. اب صرف لنک میری ہوگی، تو وہاں سے میرے ساتھ لائیو پر ہے، بڑے بڑے کیمرے لگا کہ اگر میں نے ڈسکنیکٹ کیا، میں نے لاک کیا، میں نے میوٹ کیا، میری شکست کا اعلان کرنا. تو جی ہاں، لنک میری ہوگی. بول اللہ یاری راضی ہے مجھ سے مناظرے کے لیے؟ تو نہیں کرے گا مجھ سے مناظرہ، تو ثابت ہی نہیں کر سکتا ہے. تو جس طرح کی دلیلیں لاتا ہے کفر شیخین پر کہ یہ فلاں کام کفر ہے اور انہوں نے کیا اس وجہ سے کافر ہے، ایسے بھی اگر ایک مرتبہ بولتا تو سمجھ میں آتا کہ بھئی فلاں کام کفر ہے، یہ کام کرنے کی سبب ان پر حکم کفر لگتا ہے، تو دلیل دینے والا دوسرے انداز میں دلیل دے گا کہ جسے تم کفر کہہ رہے ہو وہ تو اسلام ہے، وہ تو سنیت ہے، وہ تو دین ہے، وہ تو حکم خدا و رسول ہے. لیکن ڈائریکٹ کہتا ابو بکر و عمر کافر ہے، اور کہتا نہیں میں نہیں جانتا نامزد کیا ہوتا، میں نام کے ساتھ کافر ثابت نہیں کروں گا. یہیں سے عقل مندوں کو سمجھنا چاہیے دعویٰ کچھ ہے، دلیل کچھ ہے. دعوے اور دلیل میں کوئی مطابقت نہیں ہے. لاؤ اس کو پکڑ کے، لاؤ اس کو گھیر کر. کلیم حنفی بیٹھا ہوا مناظرے کے لیے، کہیں نہیں بھاگا. لیکن اب لنک میری، مناظر حسن اللہ یاری، مناظر میں، ٹھیک ہے. اب باقاعدہ دونوں 15-15 منٹ کے وقفے میں بات کریں گے.
تو दलीलें देगा कुफरे शेखैन पर, मैं दलील दूंगा इस्लाम शेखैन पर। अब बहाने करेंगा नहीं, अब वो टाइम गुजर चुका, वो वक्त गुजर चुका, जितनी मोहलत देनी थी दी, अब मैं मुनाजरा नहीं कर सकता। मगर तुम्हारा फर्ज है ना उसको घेर कर लाना, उसको उसके ऑपरेटर को मैसेज पे मैसेज करो, कॉल पे कॉल करो, उसकी जिंदगी हराम करो, उसको लाओ घेर घार के, कलीम हनफी से मुनाजरा करे। बबवा को पकड़ो, कान साफ करने वाले को पकड़ो, वो चरसी को पकड़ो, वो कौन सा बेंगलोर का गदीरी है उसको पकड़ो, वो मुसल्ले वाला कौन सा है हुबली का उसको पकड़ो, और जितने भी आते गए जाते गए आते गए जाते गए, ये सारी कुत्तों की टीम को पकड़ो कि हसन अल्लाह यारी को राजी करे कलीम हनफी से मुनाजरे के लिए। हसन अल्लाह यारी मर जाएगा, कलीम हनफी से मुनाजरा नहीं करेगा। 13 की रात क़यामत की रात थी जो उसकी गुजर गई, अब वो हिम्मत नहीं करेगा मुनाजरे की, उसको मालूम है मुनाजरा न करने में भलाई है। और सुन, टाइम की कैद नहीं, जब तक तू जिंदा है मैं जिंदा हूं, तेरा मूड करे बोल देना, 2 दिन पहले बोलना कि मुफ्ती कलीम हनफी मैं तुमसे मुनाजरे के लिए तैयार हूं, मैं कुफरे शेखैन पर नामजद दलीलें दूंगा कि अबू बकर और उमर काफिर है, तुम नामजद जन्नती साबित करो, लिंक तुम्हारी होगी। सिर्फ 2 दिन पहले बोल। वीडियो बाजी, तस्वीरें बिगाड़ना, ये बीच बीच के जो है बरसाती मेंढक टर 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 करने वाले, बरसात के बाद इनका नामो निशान नहीं रहेगा। इन मौसमी मेंढकों को हम तवज्जो नहीं देंगे। कितनी वीडियो बाबा डाल रहा है, कान साफ करने वाला डाल रहा है, कौन कौन डाल रहा है, मैं ध्यान नहीं दे रहा हूं। ये चाहते हैं कि हमारी लिंक आम हो, हमारा नाम लिया जाए ताकि लोग हमको ज्यादा देखेंगे। ये उस बेशरम कबीले के लोग हैं कि जिनके यहाँ बदनाम होंगे तो क्या नाम ना होगा, यानी बदनाम होकर भी तो नाम होता है, ऐसे ही नाम हासिल कर लेंगे। अबे इबलीस के कबीले के लोग, तुमको मतलब बदनामी वाली शोहरत अच्छी लगती है। अल्लाह ताला हमें ऐसी बदनामी से महफूज रखे, जो इज्जतें अता फरमाए अपने महबूब साहबा व अहले बैत के तुफैल, बरकतों वाली इज्जत अता फरमाए। हसन अल्लाह यारी मुझसे मुनाजरा कर ही नहीं सकता है। बहुत लेट समझ में आएगा आपको, हकाइक समझ में आएंगे, थोड़ा वक्त लगेगा। और शर्तें गलत नहीं है, शर्तें मुनाजरे में रीढ़ की हड्डी है। जब इतनी कड़ी शर्तों के बाद इतने तमाशे हुए, म्यूट किया गया, स्किप किया गया, वेटिंग रूम के अंदर से आउट किया गया, लॉक किया गया, सोचो अगर बगैर शर्तों के जाता तो क्या होता। फिर भी अल्लाह तबारक व तआला ने 2 ही मिनट में उस पूरी जमात खुबसा को जलील व खार कर दिया। कितनी मीम्स बन रही, इंस्टा वगैरह पे चले जाइए, लोग धज्जियाँ उड़ा रहे हैं और लोग क्या क्या कमेंट पढ़ रहे हैं। मैं असल में मेरी आईडी पे 1-2 कमेंट पढ़ता हूँ तो नर्वस होता हूँ। तो एक हज़रत ने कहा 1-2 कमेंट में आप इतने नर्वस हो रहे हैं, बाबा और नजीसुल आयन और कान साफ करने वाला अगर कमेंट पढ़ ले तो उनको तो दुनिया से कूच कर जाना चाहिए। लोग इतना जलील कर रहे हैं कमेंट में। और जिन लोगों ने बेसोचे समझे हक़ाइक़ को गहराई से जाने पहचाने कमेंट किया, खुदारा वो ज़रा सोचें कि कल बरोज़ क़यामत अल्लाह के हुजूर हाजिर होना है। फासिक की खबर पर तहक़ीक़ करने का हुक्म है और मोमिन से बदगुमानी जायज़ बिल्कुल भी नहीं है। और दूसरी बात कि मैं कहीं डरा नहीं, कहीं भागा नहीं, कुछ हुआ नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह मैं अपने मकाम पर बैठा हुआ हूँ और सुकून व इत्मीनान के साथ बैठा हुआ हूँ। उस दिन भी मैं गया था और मैं मुनाजरा, मैंने जाते ही कहा मुनाजरा कर, लेकिन चालें चली गई, मकारियाँ की गई और तक़ैया किया गया। तक़ैया करना, झूठ बोलना इनके मज़हब में इबादत है और ये डिजिटल तक़ैया था, ये ऑनलाइन तक़ैया था, समझे। और वो उन लोगों ने अपना मकर दिखाया। अल्लाह ताला इनके शर से, इनके फितने से उम्मत मुस्लिमा की हिफाजत फरमाए। मेरी गुजारिश है अहबाब से कि मेरा व्हाट्सअप चैनल है सुन्नी जमीयतुल अहनाफ के नाम से। बहुत ईजी है, आपको व्हाट्सअप में जाना है। आप जो भी बिज़नेस व्हाट्सअप हो, कॉमन व्हाट्सअप है, उसमें एक अपडेट्स आता है। देखिए अपडेट्स में कैमरे के बाजू में ऊपर ये सर्च का बटन आता है। इसमें सिर्फ आप सुन्नी लिखेंगे तो नीचे सुन्नी जमीयतुल अहनाफ लिख कर आएगा, उस पर क्लिक कीजिए, बेल आइकन को दबाइए, फॉलो कीजिए, उसकी लिंक को सोशल मीडिया पे शेयर कीजिए। अगर ये नल्ला यारी हमसे मुनाजरा नहीं करता है, ये बाजारू औरत का बेटा, तो इसकी जो दलीलें हैं कुफ्र शेखैन पर वो हम वीडियो दिखाकर फिर उसका रद्द करेंगे और बताएंगे हकीकत क्या है, किसकी तसनीफ़ है, किसके नाम से दिखाता है, इबारत क्या है, तर्जमा क्या करता है, मफहूम क्या है, बताता क्या है, सारी इसकी कलई इंशाअल्लाह खुलेगी और दिफाए सहाबा का ये काम इंशाअल्लाह हमारे चैनल से चलता रहेगा और तमाम फ़िरक़ाए बातिला का रद्द होता रहेगा। आप चैनल से जुड़िए, यूट्यूब पे भी सब्सक्राइब कीजिए, व्हाट्सएप पर भी फॉलो कीजिए और इंशाअल्लाह दीन व सुन्नियत का ये काम होता रहेगा। मेरे हक़ में दुआ फरमाइए, मैं भी आप हज़रात के हक़ में दुआ कर रहा हूँ। इस सिलसिले का ये मेरा आखिरी वीडियो है, मैं वीडियो अब भी नहीं बनाता। मैंने पहले ही अपना मौक़िफ़ वाज़ेह किया और मुझे बड़ी तकलीफ़ हो रही है बार बार वीडियो पर आकर बयान देने से। लेकिन मैंने देखा 13 तारीख़ के बाद सुबह में कुछ मौलवियों के आर्टिकल, मज़मून लंबे कि जब हमने बात की और हक़ाइक़ बताया तो कुछ ने रुजू भी कर लिया और बहुत से मेरा राब्ता नहीं हो पाया। आवाम ने इन लोगों की बातें सुनकर, इनके मैसेजेस वगैरह देखकर अजीब बातें करने लगे, लोगों ने कमेंट करना शुरू किया। तो मैंने कहा चलिए एक आखिरी मरतबा मैं वीडियो पर आकर हक़ाइक़ बताता हूँ। अब वीडियो तभी बनेगी जब हसन अल्लाह यारी कहेगा कि मैं मुफ्ती कलीम हनफी से मुनाजरे के लिए उनके लिंक पर तैयार हूँ, तभी मैं वीडियो पे आऊँगा और इससे मेरी डिबेट होगी। और बीच में कोई कितना उछले, कितना ही फुदके, कितना ही नाचे, कैसा ही हग के पूरा मोहल्ला गंदा कर दे, उसको मुँह नहीं लगाया जाएगा, जवाब नहीं दिया जाएगा। जवाब की तवक्को हमसे मत रखिए। तुम्हारी हैसियत हमारी निगाह में इस तरह है, हम तो दुश्मन को भी पाकीज़ा सज़ा देते हैं, हाथ उठाते नहीं, नज़रों से गिरा देते हैं।
اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو دین متین پر استقامت عطا فرمائے۔ آج کی اس گفتگو میں ممکن ہے کوئی بات ایسی نکل گئی ہو، دیکھو بہت مرتبہ بولنے میں انسان ہوں، غلطی مجھ سے ہو جاتی ہے۔ جیسے 15 جون کو میں نے ایک ریکارڈنگ ڈالی سیدنا امام حضرت عثمان غنی کے حوالے سے، تو غدیر کے متعلق بیان کرتے ہوئے میں نے کہا کہ جب صحابہ ایک جگہ سے آئے حضور کی بارگاہ میں تو حضرت علی کے لیے ان کے دلوں میں کچھ آپسی بغض و کینہ تھا۔ یہ الفاظ میری زبان سے نکلے اور یہ اللہ تعالیٰ کی توفیق ہے کہ وہ اہل حق کو رجوع کی توفیق عطا فرماتا۔ باطل لوگ ڈر جاتے ہیں، اپنے کفر کو بھی اسلام ثابت کرنے پہ تلتے ہیں۔ جیسے ہی ایک عالم نے مجھے کہا حضرت آپ بولنا یہ چاہتے تھے کہ صحابہ کو حضرت علی سے شکایت تھی جو حضور نے دور کر دی، لیکن آپ نے بغض و کینہ کا لفظ استعمال کیا۔ تو میں نے کہا جی ہاں، صحابہ سے تو خطا اجتہادی ہوتی ہے، بغض و کینے سے تو وہ پاک ہستیاں، ان کے دلوں میں بغض و کینے کی گنجائش نہیں ہے۔ وہ لفظ میرے نکلے، میں اس سے رجوع کرتا ہوں، اور کبھی زندگی میں اس طرح مجھ سے کوئی بات نکل گئی ہو جس سے میرے دین و ایمان پر سنیت پہ حرف آتا ہو، میں اللہ تعالیٰ کے حضور معافی چاہتا ہوں اور اپنے تمام ایسے الفاظ سے رجوع کرتا ہوں۔ مولا تعالیٰ ہمیں حق بولنے، حق پر قائم رہنے، حق پر ڈٹے رہنے، حق پر ہمیں موت عطا فرمائے، اور ہم سب کو اہل سنت و جماعت مسلک اعلیٰ حضرت پہ استقامت عطا فرمائے۔ شاید کہ اتر جائے تیرے دل میں میری بات، انداز بیاں اگرچہ بہت شوق نہیں، وما علینا الا البلاغ۔